बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कतुन को मातवाई परीशे खान तास गोरे पखैर पख्तूनख्वा पर हम पछतो वन माने ग्रानो कतुन को नन मंडे वरस दा डेफिनेटली मंडे वरस चिकम यागा वर्किंग डेज वाला अवल वरस इनो डेर खलक चिकम दवाई खूब राजी डेर खलक वाल मूड मॉफी डेर खलक दा सोच के चियारा ब्या बजून पूरा हफ्ता बड़े टफ रूटीनी ब्या बड़े टफ स्केड्यूल मुजवाल ब्या बड़े कारून आलो उस पर ठोल हफ्ता कार लारी न जुमा बकला राजी उदा से खलको की जकीम राजी खाग्रानो कतन को जे मतलब दाश मंडे पोरजी बे जुमे को स्टार्ट की ग्रानो कतन को प्रोग्राम बस शुरुआत को नंद ग्रानो कतन को 13 नवंबर तक ग्रानो कतन को वड़ा को खबर दर सरकोमा पूरा दुनिया चे द आलमी मेहरबानी व्रज मांजले कीगी द दी मांजलो मकसद से द दी मांजलो मकसद दादा चे यो बल सरा इत्तेहाद यो बल सरा इत्तफाक यो बल एहसास मतलब पूरा दुनिया चे मुख्तलिफ ममालिक ती सोना हम खलक ती दुनिया से दुनिया खलक पाता कीजी नुग्रान कतन को तदे मांजलो असल मकसद दादा छिदा आलमी मतलब चिकम दा NGOs दी अगो इत्तेहाद सोना हम NGOs दी अगा मिल के खल को पारा ठोल खल को पारा अगा सोशल वर्क की वेलफेयर पारा लग्या दी और खल को फलाह व बहबूद पारा दो कोशिश कई नो दे मकसद एक्चुअल चिकम दे मकसद दादा चे मेहरबानी इन सेंस चे यो बल एहतराम यो बल एहसास यो बल इज़्ज़त यो बल रिस्पेक्ट नुदा पूरा दुनिया की मांजिल की गई उदे चिकम मेन मुल्कुन चिकम ज़्यादा मांजिल की कनाडा राजी ऑस्ट्रेलिया नाइजीरिया और मुतहदा अरब अमारात चिकम दावरस मांजिल की गई नुज़म दावरस पाकिस्तान की हम खलक अलमाजिन नुडे रखा बई पाकिस्तान की हम दावरस खलक सेलिब्रेट की चे प्लीज़ हो चे दा मेहरबानी वाल एहसास राशि ग्रानो कतन को यखनिया निरागली दी सख्त मौसम दा सख्त यखनी दा नो खबर दा एहसास खलो को खबर दा मेहरबानी वालों कमा मुझे पल ग्रानो कतन को डिफरेंट दा से खलक दी माँ स्पेशली माँ खपल यूथ हम कतली दी अगड़े एप्रिशिएट को बल्कि जगो सर हेल्प हम को माँ चगा लग्याई दीवार मेहरबानी नाम सरा मुख्तलिफ ज़यान नुमांदी दो चिकमदा दीवारों नुमांदी अवल पेंटिंग शीटिंग की ब्या आगा पवल लगी नो ब्या घर में कपड़े से जैकेट्स कपड़े ही से शॉल्स ही से स्वेटर ही आगा दीवार मेहरबानी चे मतलब जै पजै ऊ लगी हैंगर हो के मतलब आगा खला गरीबान चिकम अखपला दा सीजुना न शिकवल है या गरीबान चकला आगा शायद दनवी एक्सपेंसिव सीजुना न सी अफोर्ड कवल न मुझे कम कोर्चे आगा सीजुना चकम मुझे नहीं इस्तेमालो या आगा सामान च मुझे खल को था वर्कवन गड़ू मोसी खल को था मुझे सदका खैरात खबर को हुगाड़ो कतन को मुस्तहिक खल को तैना वर्कू खल कोई चावल खपल रिश्तेदारान तब वर्कू अवल वाकई खपल रिश्तेदारान हक था दिच बिल्कुल शक निस्ता वो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे रिश्तेदारान तो खुदा पाक अर्थ शेवर कड़ी ऑलरेडी खुदा पाक हर नेमत नागा नवाजा उखड़ी न पकार दादा मुर्ता चे आगा खल को तवर कुछ कम गरीबान दो वक्त मड़ई त हम परेशान दी आ गरीबान जो कमो माशुमान व जरूरतों न पूरा कीजिए आ गरीबान जो कमो सरा गर्म कपड़ों वस निस्ता न मुझे त पकार द ग्रानो कतन को यखनी डी रजात रागदा और दाग दीवार मेहरबानी मच दा कम खलक दा जैकेटे या दा घर में कपड़े या शॉलूना या स्वेटर वो लगी न मोस्टली माँ डेर दा से खलक कदली या वर्सी और खख फैमिलीज वाल खलक गाड़ा बोद रही उबे गुरी बच्चे चेक बे की चीज़ कम यो सही शायद कम सही शायद दा न चकम सही शायद दो वाखले लड़ गड़सी दा से डेर कैमरास फुटेज चिमुड़ा दा कतली दी से जोना चेगा सम फैमिलीज वाल खलक राशि खपलो गाड़ो के और अगर से जोना चेक की ओबिया लाड़सी अफसोस सरा डेर अफसोस सरा काश कदा मुझे पाकिस्तान खल्कों के लग गोंदे एहसास हो और लग गोंदे दा गरीब खल्को वाल चिकम तकलीफ तो आग वर्तफी चे नुग्रानो के तो उनको यखनी डेर ज़्यादा शुआ डे बाय डे चिकम द यखनी वाल चिकम द शिद्दत आगा हम ज़ाती चे मुझे तो पकार दा चिचा सर हम वस लरी चौक हम सदका खैरात वस लरी चिचा सोर हम चिकम द इस्ताती नो पकार द मुझा गरीबान व माशुमान होता तचे बाहर गर्जी गरीबान खपोचे चप्पलनी सॉक्स से नहीं अच्छे वाली घर में कपड़े नहीं वरसरा नुमुंग त पकार द वो त सॉक्स वाखलू से घर में जैकेटे वर्ता वाखलू से घर में स्वेटर वर्ता वाखलू या से घर में कपड़े वर्ता वाखलू या अगो कोर के चर तराजाई निश्ता तुलाई निश्ता या चिकम द कंबल मंबल बिस्तर वरसरा निश्ता नुदा से जुना अगो त वाखलू चे एटलीस्ट दग यखनी किया गद यख नलासा तरीजो कपीशना अमदावा से ना सिर्फ इंसान नो पारा सोच कवल पकार दी बल्कि जनावरों पारा हम सोच कवल पकार दी बिकॉज कज बाहर पर उडू नमंदी गोरमा दा चिकम स्ट्रे डॉग्स दी स्ट्रे कैट्स दी दा स्ट्रे नोर हम चिकम एनिमल्स दी बिलीव में
هر سیزن کې متاثره کیږي که ګرمي نو په هغو تکلیفي کس یخني نو په هغو تکلیفي او موږ انسانان خپلو ځانو خو خیال ساتو خو هغه ماشومان موږ ډېر زیات تنګو مطلب که موږ وګورو هر شي کې غریبان تنګو اوس یخني د غریبان اخوا دېخوا پټ ناست دي نو په کار چې کور کې به چېرته زاړه میټرسې پرتې نو زاړه چېرته میټس پراته زاړه چېرته کارپېټ پیسونه پراته نو برای مهرباني غریبانو ته خپل سړی پوښ کې کېدي چېرته بهر مطلب که څه چې بالکني شالکني جوړوي هلته ورته کېدو چېرته روډز باندې ته سړکې غوندې جاړ کوړي وړکي هټس ورته جوړ کړو چې ایټلیسټ هغه غریبان هم د یخني نه موږ بچت کړو نو ګرانو کتونکو که خبره د عالمي مهرباني ورځ موږ کوو نو په کار ده چې هر انسان د خپل وس نه چې چوره کولی سي وده کړي دا نه چې موږ به صرف وایو چې اوف الله موږ حکومتي څه نه کوو اوف الله موږ خو خلک داسې دي اوف الله موږ د الیټ کلاس طبقه دا کار وکړي هر سړی کولی سي که زه کولی سم نو تاسو یې کولی شو که زکي کولی سي نو زه هر سړی کولی شي نو هر سړي ته صرف لږ غوندې احساس پکار ده لږ غوندې جذبه ورته پکار ده او لږ غوندې مثبت سوچ کول پکار دي نو ګرانو کتونکو پروګرام اوس باقاعده آغاز کوم ځکه چې زکي ډېر ټایم داسې ولاړي او داسې ماته ګوري چې دا په دې شی ټاپک به کله ختمیږي او کله ماته نمبر میلاو کېږي نو ګرانو کتونکو اوس په زور سم زکي پله او زکي ته وایم چې آیا نن زکي مونږ ته کومه ریسیپي راوړې ده او زکي مونږ سره نن کومه ریسیپي شیر کوي او کومې ټوټکې به راته ښیي نو ورځو زکي ته السلام علیکم زکي اینڈ ګډ مارننګ څنګه طبیعتونه مزاجونه دې ښه دي بالکل پرشي ماشاءالله ډېر ښه یم تاسو ماشاءالله ماشاءالله ډېر ښایسته ښکاري او واقعي نن تاسو دا عالمي مهرباني ډېر کم خبرو کړو ډېر ښایسته خبرو کړو واقعي موږ له پکار دی موږ بل سره خپل پاکستان څنګه پوره دنیا کې دا ډې مناویږي او پاکستان کې به انشاءالله کوشش کوو دا عالمي ډې خامخا مناوو به او یو بل سره خدمت کوو یو بل سره مینه به کوو یو بل سره هیلپ به کوو ډېر دا موږ خامخا پکار دی زموږ د اخر کلو کې خلک ناز غریبان خلک ناز یو بل موږ ته ګوري یو بل خپل نیبر ته پروس کې کوم نیبر دی هغې ته ګوري که نه یو بل ته ډېر زیات خدمت کوي یو بل ته سامان راوړي چا کور کې بل څه خوراک سیزون نه یا بل ته خوراک سیزون ورکړي چا سره کور کې ګرمې سپیشلی کوم دا وینټر سپیشل کوم وینټر روان دی کې اکثر خلکو سره ډېر خلک دلته راغلي مسافر که نه هغې اکثر روډونو باندې ناست وي اکثر زما تیر کا خبر کو بری شي ما سره کنه زه دلته تیردم زما یو جنې روان و گاډي کې کنه هغه دومره بالا شي هغه زړه کپړې ګرمې هغه زړه وړ ماشومان کنه روډ ناس وي چې دغه هغه ټول باندې ویشل کنه او دا ډېر خبر دا ډېر ما باندې ډېر خسته ولګی دا خبر تا ورته کتل نو ته به مرتلې کنه تا هم سوال کړی تا سره ولې لاست یې ولې کپړې نشته ګرمې تا دنیا کپړې به تا سره ته خو دنیا ځان ته چې کوم د یو بوای وای تا سره خو به دنیا کپړې نو ډیفینټ تا ته پکار شته چې کومې زړې کا تا ولې ګرمې سویټر دي جاکټ دي چې ته کومې نه اچې عام دا غریبانو ته ورکړه کنه نه مام دغه شان دی مام اکثر دا کم نه تا خپله واقعه ما ته نه ده چې ما نن دا نیکي کار کړی ته همیشه د خلکو ما ته خبرو کې ځکه چې ته ډېر سخت کنجوس سړی ته خپلې چې کومې زړې کپړې دي خلکو ته ورکوه چې کوم ته نه استعمالوې خیر بری چې زه اکثر کوشش کوم خلکو ته خامخا زما د کوم کورې زړه کپړې پرتې دي که نه کوم سویټر پرتې یا وزیټیبل شي که نه ټول خلکو باندې زه ویشم اکثر زما مور دا کار ډېر زیات ایوری سمر ویکیشن یا وینټر ویکیشن کنه هر کال د ما مور دا زړه کپړه راشي کم قریب راشي ټول ته وي شي خیر اني هاو بل سپیشل نن یو خبرو شمه پخله کې نن ما سره کم پخله کوم ډېر زبردست دی او څنګه موسم بدلیږي شان دی ډېر موډ سوینګ هم چینج کیږي د دې اول سره نن څنګه جوړم مکس ویجیټیبل سوپ خبرو کوم سوپ پرې ډېر زبردست ایون خبرو کوم چاته نزلې کانسی مرې خوږیږي املا کې درد دی اډوکي کمزور دي ماشومان ډېر زیات د پینک دي سټمک چا پرابلم دی د هر مرض علاج سوپ کې دی یو سوپ ډېر زبردست هیلث حوالې سره ډېر زیات مفید دی ستاسو لپاره او بل خبرو کوم د دې سپیشلی د کې کوم مینرلز دي د کې وټامینز دي ډېر زیات کنه ډېر زیات هیلث حوالې سره ډېر فایدهمند دي او چا اکثر فیټ زیات دي مطلب زما وزن ډېر زیات دي کمیږي نه سوپ سره ستاسو اټومیټیکلی ستاسو وزن به کم شي د چوک وایي چې سوپ سره وزن کمي د ولې اصل کې ځکه کمیږي پرې شي زکي غلطي مشورې خلکو ته نه کنه د دې ګوره سوپ کتونکو دا چې کوم نه کوي دا ځان مې د کیمرا د واستولو لپاره غلط سوپ سره
वेट चा وی چې کمیږي بس دا د چې سړی کا مطلب خوراک زیات نو کې سوپ ډیفینټلی سوپ چې کوم دا لیکوډ فارم کې نو ډیفینټلی هغه چې موږ بیا خوراک نه کوو نو کې دیسي بیا موږ مام دا خبره کوله کنه نو سخت خراب سړی دا خو بیا ما خیر مام برچې مام دا خبره کوله کنه کې خبره به صحیح ایکسپلین کاوه کنه نه ما دا څه لګیا دا ما خو ایکسپلین کوله دا ایکسپلین وکړه لکه ما سسپنس به کریډیټ کوم ځکه خیر اني هاو خاص دکې ټول امپورټنت خبر دا تاسو هیلث اول ډیر زیات مفید دی او تاسو خامخا او سپیشلی اکثر وایي کنه ماشومان دا ویجیټیبل خبرو کوم د کوم ویجیټیبل استعمالېږي هغه ډیر زیات فائدې دي د کې مکس د کې سپیشلی فرست اف ال شام پکې کې کوم سبزیان استعمالېږي کې کوم اجزا استعمالېږي هغه به انټروډوس کوم د لپاره موږ مکس سبزیان کې نیم سیمال مکس سبزی پکار دی کې یو په ماړو یو په فرش بینز पुदीना गाजर और स्पेशली कैप्सिकम मतलब शिमला मिर्च दामुला पकार दे और स्पेशली हाफ टी टेस्ट जोड़ वाला हाफ टी स्पून उगा हाफ टी स्पून जिंजर 1 टेबलस्पून चिकन पाउडर हस्ब जायका मालगा और टोल इम्पोर्टेड टेस्ट वाखुना जी हाफ टी स्पून चिली सॉस हाफ टी स्पून तासो विनेगर इस्तेमाल के टेस्ट जोड़ वाला हाफ टी स्पून विनेगर हाफ टी स्पून सोया सॉस दादे के ज़्यादा और टोल इम्पोर्टेंट सूप परिचय खबर अक्सर आजम खुआएंगे ना सूप जोड़े देखिए उबो कम इस्तेमाल आगा बतासो ढेर एहतियात लुम्बे चाहे यो जग उबो पके वाच सूप जोड़ यो जग बचे स्टार्ट की कम उबो चे आगा बचे अक्सर निम जग पके वाची वो अक्सर सूप जुड़ चाहे उबो लोगों ने उस ना आजम खाने से कि निम के लास्ट मन सूप सिस्टम जुड़ेगी मन सूप पके हुआ ची आगा से टेस्ट आखों न अक्सर दा सूप दगदला से कोट की सूप जुड़ेगी आगा टेस्ट जुड़ सर्टेन तासो का देखिए हम इत्याद खबर तो इम्पोर्टेंट खबर था आगा दे 1.5 लीटर समझ सूप पका द क्वांटिटी का ना हाँ फॉर एग्जांपल माल हाफ लीटर वो पकार दी जब हाफ लीटर अच्छे अच्छा यो जब वो पकार 1 लीटर पकार दी हाँ 1 लीटर वो पके इट्स मीन सुमर तासो बोगे और लुम्बे बचे और उस तो मंस की तासो वो बने के वाले देश टेस्ट खराबी की जायका नाजी खून नाजी जगह तुम कोर बाहर कम रेस्टोरेंट के सूप जुड़ेगी दिख दगा फर्क दे बोले देखिए कम फर्क दगा लासा वो दलासा टेस्ट तो गड़बड़ शी एनी हाउ टोल इम्पोर्टेंट खबर दे हमेशा जो खबर को दे बगैर आगा जायका नाजी खून नाजी आगा दे शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति जो बोले दिल की बोलियां दा को शमा स्लोगन शो हाफ लीटर मुंगला वो पकार दी निम सेर मुंगला चिकन पकार दे बोनस के दाखो देखिए अजाज मिसाली शो तरीका डेर सिंपल तरीके बन जुड़ी की अवल मुंगा बा सब्जियां डिफरेंट स्टाइल डिफरेंट तरीके से कट बुकू उबे के शो सटे मुंगा बुके शो आगा टाइम हस्ब जायका मालगा उगा और स्पेशली हस्ब और चिकन पाउडर और टोल इम्पोर्टेड चिली सॉस सोया सॉस और सिरका और दा पके ऐड बुकू और तकरीबन टोल इम्पोर्टेड 5 टेबलस्पून मुंगा शमा को ऑयल बैठ को बोले जिस आगा फ्लेवर आज खून बराशी सब कल पर दूंगा सूप यशी दा सब्जियां यशी की बल से मुलायम शी प्लेन वालू शमा को ऑयल वालू मीडियम फ्लेम बने मु गर्म हुआ संग ऑयल गर्म शी उगा और सुन चॉप बको देखिए वाजुबा लाइट ब्राउन बको संग लाइट ब्राउन शी बाबा चिकन का ब्रेस्ट प्लेट लेग दे बन की दुबा मीडियम फ्लेम में हुआ सरकोबा संग डन शी पर जमो सो जोड़ शी बे संग सूप जमो रेडी बशी आगे बस चिकन पीस बनालू दा चॉप बको लच्छे जोड़ को लच्छे देखिए ऐड को और टोल इम्पोर्टेंट खबर और दा दे अक्सर दा सूप नहीं वो पशान थिक में जुड़ी अगले पारा 50 ग्राम कॉर्नफ्लोर वालू बा उबो के यो कप उबो वालू बाय के मिक्सचर वो जुड़ को बाद देखिए आखिर के टोल आखिर के मिक्सचर देखिए वाच हुआ देसा सासु सूप नो थिक बशी और फ्लेवर भी बस गार्निश बकू गार्निश बस मुंगा बेस्ट डिश आउट बकू वाह भाई जकी ज़बरदस्त यानी कि दौर मज़ेदार नन सूप ग्रानो कतन को जोड़ी जी नो डेफिनेटली नन जे कमु जमल माना दी ग्लासे टोल मुर सूप छो डेर सही मस्त दियाने चो सूप डी ज़ब पान के सूप को छे कल मुझे बाहर हम से तड़ी नशिनर पानो अवल से कम द सूप मुझे ऑर्डर को छे अवल सूप इसको आराम से रवत छुनु गया हमारे आराम से रखो तो ग्रानो कतन को जकी तब वक्तन मर्जमा फिलहाल वक्त शवेद दे वक्त वड़ी शान दमे वाल दमे ना वापस आजू चढ़ता बल पलमत सिर्फ और सिर्फ मौसम जी
वेलकम बैक ګرانو کتونکو زه بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا کې هر کله وي ګرانو کتونکو بس کله بریک شي تو ډیفینیټلی زکی ور خیر زکی ور ګرانو کتونکو شارټس جوړیږي ځکه چې پی سی آر کې موږ سره فایزه ده نو فایزه لګیای زکی ور پراپر شارټس جوړوي چې دلته نه بزکی دغه انګل نه کټ کو دغه انګل نه کټ کو بل نه کټ کو مصالې به کوم انګل نشکارو او دا شمه کوکینګ اویل به کوم ځای ښکارو ضرورت پرې د یار زکی بزکی مو دوه زړه خو پریشه یا موږ په ملمنو یې خورو خو ګرانو کتونکو سټیل زکی باندې ډېر زیات مهنت کیږي آی ډونټ نو وای خود باندې مهنت کیږي خیر ګرانو کتونکو خبر تر سلسله به همداسې جاری ساری ہے بیکاز ورځ شروعات کې انسان خندان او کې وړو وړو خبر نو کې چې شي خبرې نو ډیفینیټلی پورا ورځ انسان باندې خاطریږي خیر زکی داسې پرسنالټي د چوک ورتګور نو ورځ سم خاطریږي نو ګرانو کتونکو رائټ ناو प्रोग्राम کې ما سره سټوډیو چې ملمنه چې هغه همیشه منډه ته موږ پروګرام کې موجود دی او نن چې کوم دا سپیشل ټاپک ته یعنی کې پورا ویک چې کوم دا موستلی پیشنټ دي شوګر پیشنټ دي ډایبټیز چې کوم پیشنټ دي موږ چې کوم د ذیابطیز ورته وایو اردو چې کې داسې ما غلط پروناونس کړی خو ذیابطیز ورته آی تھنک سو کنه نو ګرانو کتونکو د دې پورا ویک به سلیبریټ کیږي نو مقصد دا چې خلکو ته اویرنس ورکونه خلک ایجوکیټ کوونه چې آیا دا بیماری کم عمر چې زیاته خطره ده دی ولا دا بیماری کم موږ چې پرهیز نه کوو کس کم وجوهات څه دي ریزن څه دي بیا د سیمټم څه دي او که اوش انسان ته یو ورا نو بیا د پر څه احتیاط او څه پرهیز کول پکار دي نو ګرانو کتونکو دا ډېر سیریس ټاپک ته بیکاز هم ماشومان ته هم دا بیماری کیږي او ډېر ماشومان داسې مقصد چې غریبان دی وخت نه لګیا دي ځان ته انجیکشنز هم دو پخپل وخی نو ګرانو کتونکو رائټ ناو سټوډیو کې ما سره دی وخت ډاکټر ندا اشرف چې کوم ډایټیشن اینڈ نیوټریشن ته دی نه راځي ګرانو کتونکو هغه استاتیکس حواله سره خپل کلینیک هم چلی نو ګرانو کتونکو راځي هغه ته هر کلی وایو ستړي مسي ورته یو لګب شپورش لګو السلام علیکم ډاکټر ندا څنګه وعلیکم السلام زه ټیک ټاک بیا ته خدا الحمدلله ټیک ټاک ګرانو کتونکو دا جنې د کله ما ډیر ذات او خنر ډیفینیټلی درمانه سیریس ډسکشن نه کیږي به همیشه هغه ځمانه وار کوي کوي خندار ها نو لیدا فرست اف آل ثانک یو سو مچ پروګرام ته راتګ پاره ماشاءالله ایز یو ډیره خسته ښکاري ډیره مطلب فرش ښکاري ماته لګي لکه خپل کلینیک کې دول په ځان باندې شډ ډیر زیات کار وکړه کنه سکین د ډیره فرش ماته هغه کې ګوره ټول نه پهله کاردار چې مونږ کله چرته سالون ته زو یا مونږ داسې قسم ته سټارټ هغه ته زو نه کې ټول نه پهله کس تا ته ګوري کنه چې خاطر چې ماته دا خبره کې ته په ځان امپلیمنٹ کې ایگزیکټلی او کدا پروسیجرز یاد چې کله زم پارلر ته زم کنه چې چوک ماته دا مشوره کې زی اول هغه مخته لازمی ګورم چې هغه خپل کم سيزونه دی کوي ما ته خو دی وای تاسو کې خراب شوی دی تابشتان د سه خراب دی د سی هغه لکه دنیا تاسو ما کې چینجیو باسو د خپل ځان د خیال ساتي ډیفینیټلی هم دا ډاکټر سپیشلی سکین ډاکټر پر بالکل او چې کوم ځکه هم د ډرماټولوژي کوم چاته هم ورځم کنه سکین سپیشلیست کوم دی هوتا نو اول زه خپل سکین ګورم زه ګورم هغه میک اپ سوره کوي هغه سکین کو فرش نه هغه میک اپ نه کوي نو دا څه نه خلک ډیر زیات نوټس کوي او جنه بالکل سکین دغه او دا د کنه سکین ډیر امپورټنت هم ده او بالکل हर तरीके से स्किन ची हाइड्रेटेड है स्किन स्कारलेस है स्किन के पोर्स कमी करना नो मतलब वही जो इंसान पर्सनालिटी जो कम है आगा 50% आगा हेयर और बाकी 50% फर्स्ट अपीयरेंस को ऑब्वियसली फेस दगा राजी करना नो आगे के दाई छे जात खतर खलक अक्सर मुंग तराजी नो दा खबर के भाई फेयर कलर नो फेयर कलर च कम दे नो आगा फर्स्ट प्रायोरिटी ना दा फेयर कलर च कम दे कना कलर गंदमी कलर में आगा इन फैक्ट ज्यादा अट्रैक्टिव लगी वरता वो देख टोले ना दागा खबर है दाई छे स्किन de safa vi clear vi hydrated vi scarless vi spotless vi open pores shiri na shrink vi देखा open pores खत्मी की कल हम ना खुदा ने जगह shrink का या साइज क्या गबड़ू की नो अगर ढेर ज्यादा से कम दे ना नो मतलब अवल एक्सपेरिमेंट्स से पजार ढेर ज्यादा करी अना दिमाग पर तुमको दे बात लगी न मेकअप प्रॉपर ना लगा सिर्फ ता सुमा ख्याल से हल्का सा सन ब्लॉक को देने लगा वाला बिकॉज़ सन ब्लॉकर बीबी क्रीम फाउंडेशन ना लगा वाला सन ब्लॉकर बीबी क्रीम सन ब्लॉकर बीबी क्रीम दे लगा वाली दी और जका छे दे स्किन मतलब अगर सरंग मुजा सब हर वक्त राजू डेफिनेटली बेस लगाना जरूरी मुझे पारा तो माता लगी ता प्रॉपर चिकम दागा थिक किस्म फाउंडेशन ना लगा ना ना फुल कवरेज सिंपल बीबी क्रीम बीबी क्रीम और सॉरी सन ब्लॉक लगो सन ब्लॉक के पास बीबी क्रीम सन ब्लॉक डेली बेसिस से स्किन पारा मस्त आछो यखनियानो के वाई डी ज्यादा जरूरी शी दाश बिल्कुल बिल्कुल बिकॉज़ अगर मर मुझ दे से خوند राखे خوای अगर मर चिकम न स्किन पारा ډیر خطرناक बिल्कुल ځکه چې मेंटेनेंस ته کنه پر شیلر सपोज مونږه
چې کوم دی نو سکن ټریټمنټ کو لګیایو ټیک شو موږ پروسیجر زما خپل موږ میډیکیشن زما خپل موږ ټریټمنټ هم کو لګیایو خو چې کله هغه پروټیکټیو لیر زموږ سکن ته نشته خو واپس هغه ډسټ هغه سن ریز الټرا وایلټ زموږ سکن چې دی نو هغه واپس چې کوم دی نو ډیمیج کوي نو یو د سن بلاک باره کې د ډېرو خلکو دا مسکنسپشن چې دا صرف ګرمیانو کې لګي ځکه چې اره نه دا بالکل هم نه دی دا تاسو ته پکار دي چې دا یخنیانو کې هم لګوي ګرمیانو کې هم لګوي دا ضروری دی دا سکن پروټیکټیو لیر دی یخنی ګرمۍ کې خدا دې چې سن ډېر تیز دی که نه هغې ریز ډېر زیات های دغه والا دي او په یخنیانو کې دا دی که سن هغې ته مونږ ایکسپوژر سن ته زیات دی که نه مونږ کینو سن ته یخنۍ د وجې یا دغه مونږ هغې دی نو هغه بیا ډایرکټ زموږ سکن ته چې کوم دی نو دغه کېږي نو تاسو ضرور چې کوم دی یخنۍ کې او ګرمۍ کې دواړو کې چې کوم دی سن بلاک ضرور یوز کوئ مطلب چې کله موږ په لمر باندې کینو مطلب اوس خو ظاهري خبر د خلک به بیا هغه مونږفلي راواخلي بیا هغه مالټې شالټې به راواخلي په لمر باندې ډېر ټایم بیا په چھت باندې خلک ناستي ګپ شپ لګوي یا بهر صحن کې ناستي نو هغه سن ایکسپوژر ډېر زیات وي نو داتس وای چې کوم د سن بلاک موسٹ امپورټنټ ده او چې سن بلاک ضروری دی سن بلاک سره فیس باندې نه دا مریم زموږ خپله ده او د لاسونو مخپل دی د خپې مخپل دي که نه خلک وایي په لاسونو خپو باندې هم لګول پکاري او نه چې تاسو سن ته کېنئ نو ضرور پکار ده ټیننګ کېږي ټول باډي ته چې کوم دی نو ټیننګ کېږي لکه زه خپل هم دا دی چې زه ایز کمپیر ټو فیس ما نه لاسونه هیر شي کله کله ځای باندې نه هم لګم خو پراپر هغه دا دی چې فیس نیک اور لاسونو باندې اور خپو باندې کوم چې موږ زیات کله سن ته ایکسپوژر یي که نه لیټ سپوز څنګه چې تاسو خبره وکړو موږ پارک کې کینو یا ټیرس باندې کینو یا دغه ته چلته چې سن ایکسپوژر ډېر زیات دی نو موږ ته ضرور پکار دی چې موږ سن بلاک ولګوو صرف فیس لپاره نه فل باډي لپاره دی ها نو نه دا چې کوم دا اوس پورا ویک د ډایبټیز حواله سره خلک چې کوم د مختلف ډاکټرز چې کوم دي ایون کې مختلف کلینکس کې مختلف چې کوم د هاسپټلز کې بیا دا چې کوم دغه سټانډیز ولګي چې یاره دا ورلد انټرنیشنل چې کوم ډے د ډایبټیز والا نو هغې چې خلکو ته تاسو چې کوم د موسټلی ځکه معروف خبرو کوم الموت چې کوم دی هغه ډېر زیات چې دی باندې هغه فوکس ټي بیا پراپر هغه خلکو ته خلک ایجوکیټ کوي خلکو ته اویرنس ورکوي ډفرنٹ سیشنز هم کوي ډفرنٹ یونیورسټیز کې کانفرنسز هم کوي چې ایټلیسټ خلکو ته په وخت باندې د دوی سمټمز د دې حواله سره پراپر معلومات ورکړي نو نه دا فرست اف آل خو زه چې موستلی خلک وایي چې شوګر شوی نو شوګر چې کوم د خوراک خواږه به ډېر زیات خوړلي که نه موستلی هغه موږ کانسیپټ یو جوړ ده زم د دې اول ریزن سي انسان وجود چې دا شوګر ای خو هر چا شوګر کنه یو خو بیلنس سي دا شوګر چې لیول زیات سي هغه ریزن سي پرې شپله خو موږ سره دا دی چې دا څنګه چې تاسو دا زیات شوګر یا سویټس او هغې خوړو ریزن دا صرف هغه د دې ریزن نه دی ټیک شو دی دا بای برت هم کېږي څنګه چې موږ سره ډایبټیز چې کوم دی شوګر دا دوه قسمه ته دی مینلی یو موږ سره دی ټایپ 1 ډایبټیز ټایپ 2 ډایبټیز او د دې دریم قسم دی ګیسټیشنل ډایبټیز ګیسټیشنل ډایبټیز ډیورینګ پریګننسي فیمیل ته کېږي ټیک شو جی ټایپ 1 ډایبټیز چې کوم دی دا بای برت وي ټیک شو زموږ په باډي کې پینکریاز دی پینکریاز چې کوم دی هغه انسولین پروډیوس کوي ټیک شو کوم چې زموږ د باډي کې دا زموږ ګلوکوز چې کوم دی هغې بریک ډاون کوي ټیک شو بیا چې کله زموږ بای برت یو ماشوم پیدا شي د هغه په دغه کې چې کوم دی نو د هغه پینکریاس چې کوم دی انسولین نه پروډیوس کوي ټیک شو نو هغه دا خو هغه خواږه لا خوړلی نه دي ټیک شو مسکنسپشن باره کې خبره کوم که نه چې خلکو ته دا صرف خوږو نه کېږي نو هغه دی ټیک شو هغې نه بعد چې کوم دی نو موږ سره ټایپ 2 ډایبټیز دی ټایپ 2 ډایبټیز لیټر ایج کې کېږي هغې ریزنس چې دی نو ډفرنټ دي هغه انهیلدي لایف سټایل دی اوور ایټینګ دی هغې کې واقعي کې عمده های دغه لیولز والا دا شوګر انټیک راځي چې خلک ډېر زیات کوي او په ډیلی بیسس باندې کوي ټیک شو نو دا هم پکې راځي فیملی جینیټکس فیملی هسټري هم هغې ریزن کېدی شي سټرس هم کېدی شي سټرس هم دی کېدی شي ایگزیکټلی سټرس هم ډایبټیز چې کوم دی هغه بیا ټریګر کوي که نه نو دا دی چې نو د ټایپ 2 ډایبټیز ډفرنټ دی اوس ټایپ 1 ډایبټیز کې چې موږ څنګه خبره وکړو هغې کې اډو پینکریاس چې کوم دی انسولین نه پروډیوس کوي ټایپ 2 ډایبټیز کې زموږ پینکریاس چې کوم دی هغه انسولین پروډیوس کوي خو هغه زموږ باډي لپاره انف نه دی څومره چې زموږ باډي ته پکار دی ټیک شو هغه د هغې لپاره انف نه دی نو د هغې په وجه باندې چې څومره ګلوکوز بیا زموږ باډي ته ځي نو هغې ټوټل بریک ډاون نه کېږي ټول په ټول هغې بریک ډاون نه کېږي د څه اوچي د څه پاتې شي د هغې وجې نه زموږ د باډي ګلوکوز لیول چې کوم دی هغه های طرف ته ځي د هغې په وجه باندې بیا موږ پیشنټ ته وایو چې لو شوګر ډایټ یا کوم که چې چیني کم دی کوم که چې کاربس کم وي د هغه خلک ځکه چې باډي الریډي ګلوکوز بریک ډاون کې ډیره زیاته ویک ده بالکل او دې والا دام ویل کېږي که نه نه دا چې دې پاره مطلب دا موږ دا روټۍ ډېر زیات مطلب ګندم چې کومه روټۍ د هغې استعمال هم لږ کم کول پکاري بیکاز هغې کې هم شوګر زیات کاربس دي که نه یو په دې چې زه به دا مسکنسپشن کلیر کوم چې د خلکو دا کانسپټ دی جی
چې مونږ چې کوم دی که نه دې ته لو مونږ شوګر او کاربس چې کوم دی دے آر ایکچولی سیم ٹھیک شو کاربوهایډریټ چې کوم دی ایز ا فارم آف شوګر ٹھیک شو هغه فارم آف شوګر دی نو کاربوهایډریټ چې په څه شي کې دی نو هغه ډایابیټک پیشنټس لپاره چې کوم دی هغه خانه دی هغه ډایابیټک پیشنټ چې کوم دی د هغه شوګر لیولز های کوي ټیک شو ها خلک دا وی چې صرف چینی یا خواږه یا مطلب څومره چې سویټ هغه دی هغه خوري ابس شوګر بیا روسټ ټریګر کوي او های کوي بدا څه نه دا کاربس هم شوګر های کوي ټیک شو کاربس کې میدا راځي اوډه راځي بیکری آیټمز راځي هر هغه شی کوم چې میدا یوز شوی دا خرایس ٹھیک شو رائس از آلسو ا فارم آف کاربوهایډریټس ټیک شو نو موږ داسې خپل پیشنټس هغه هم ریسټریکټ کوو دا نه چې موږ بندو خو د هغې انټیک ورته موږ کمو ټیک شو نو ډایبټیز چې کوم دی وروسته بیا ټریګر کیږي نو هغه صرف او صرف خواږه یا میټه یا دې سره نه کیږي بلکې های کاربوهایډریټ انټیک سره سیوا کیږي نو مطلب دا چې کوم دا سيزونه نه دا یا چې پکار دي چې کله انسان ته شوګر دا بیماری وشي نو پکار دي چې دا سيزونه خپل ژوند کې لږ کم کو لکه دې سره احتیاط کول پکار دي خني دا ویل کېږي چې کوم دا ډایبټیز پیشنټ ته اخته ایکسرسایز ډیر زیات کول پکاري مطلب واک ته ډیر زیات کی رننګ او یو نو ایکسرسایز کول ضروری ده نو دا ولی چې مطلب جسم پاره ایکسرسایز دوره مست ولې شي شوګر چې فزیکل اکټیویټي ګوره پرېشه څومره چې تاسو تماو چې ټایپ 2 ډایبټیز چې څنګه دی نو هغه روسته لیټر ایج کې کیږي ټیک شو او هغه سیډنټری لایف سټایل ان هیلدی لایف سټایل ان هیلدی فود هابټس او دات ول دی نو هغه کې موږ فزیکل اکټیویټي ورته ځکه وایو چې دی ویټ ګین یو اونشي سیکنډلی بلډ سرکولیشن امپروو دی هغه سره او کم الریډي د داسې پیشنټ ډایبټک پیشنټ چې نو هغه ویټ زیات وسره هغه موږ ویټ لوز هم هغه سره موږ کو ټیک شو دغه اکثر خلک مونږ ته داسې راشي چې هغه انیشل ډایبټیز کې وي ګری لاین کې دی اوس ګری ایریا څه ده ګری ایریا مونږ هغه ته وایو پرېشه چېرته نه چې ډایبټیز یا مونږ هغه ته انیشل ډایبټیز وایو یا د ډایبټیز هلته نه ریکور کیږي ټیک شو هلته نه ډایبټیز ریکور کېدی شي شوګر هلته نه ریکور کېدی شي د ګری ایریا دغه د مثال دا دی چې کله چې تاسو HbA1c دا د ډایبټیز ډایګنوسس لپاره دا یو ټیسټ کیږي ټیک شو کوم کې چې دای تاسو لاست 3 to 6 منث والا شوګر ریکارډ ګوري باډي کې ټیک شو HbA1c 5.5 نه بلو چې کوم دی یا 5.5 پورې نارمل دی ټیک شو نو د دې نه چې 5.5 نه والا 6 پورې او 6.5 پورې موږ سره ګری ایریا او انیشل ډایبټیز راځي ټیک شو چې کله تاسو HbA1c په دې رینجز کې راځي د دې نه شوګر ریکور کیږي ټیک شو موږ ریکور کولی شو د دې نه چې بیا سیوا شي نو اوبویسلی هغه ډایبټک لیول دی خو موږ سره چې اکثر پیشنټ راشي نه همیشه چې انیشل ډایبټیز کې وي نو موسټلی کیسز کې موږ سره پیشنټ ویټ سیوای ټیک شو هغه موږ سره ویټ سیوای څنګه چې موږ په ویټ لاس پلان باندې اچو هغه سره د هغه ډایبټیز هم کنټرول شي مطلب دې پاره چې کوم د فزیکل اکټیویټیز لازمي دي ماست فزیکل اکټیویټي پلس ډایټ خني دا دې باندې خبرې کو فی الحال موږ سره کراچۍ نه کال دا یحیی کال کړی دا السلام علیکم वालेकुम सलाम कैसी हैं आप मैं ठीक ठाक यहया आप कैसे हो आपकी तबीयत कैसी है अल्हम्दुलिल्लाह मैं कराची से बात कर रहा हूँ और मैं आपका पूरा प्रोग्राम बड़ा रेगुलर भी देखता हूँ लेकिन मुझे बड़ा शौक है कि काश मैं पश्तो सीख सकूँ लेकिन मैं कोशिश जरूर करूँगा तो बस आप जब रेगुलर देखोगे तो आपको आ जाएगी एक एक लाइन आपको डेली हम सिखा भी दिया करेंगे टेंशन किस बात की है बिल्कुल बिल्कुल क्योंकि हमारे काफी पख्तून दोस्त है हमारे तो मुझे ख्वाहिश है कि मैं सीखूं तो अच्छा यही आप रेगुलर कॉल भी करते हैं लेकिन मुझे एक बात बताओ प्रोग्राम भी देखते हो तो समझ आती है सारे प्रोग्राम की इतना तो समझ आती होगी मैं यकीन करें तकरीबन 50% से ज्यादा मुझे समझ में आता है अच्छा। और अभी जो आप बातें कर रहे थे मुझे काफी हद तक समझ में आ रही थी बातें लेकिन क्योंकि सारे हम रहे इसमें हमें बहुत सारे लोग मिलते हैं हमारे दोस्त भी हैं तो मेरा सवाल डॉक्टर साहब से ये है कि देखें बात है कि हम आजकल के दौर में हम कोई प्योर चीजें तो मिल रही है हम सारी जो ऐसी चीजें खा रहे हैं जिसमें प्रिजर्वेटिव्स हैं ठीक है वो अपनी जगह है ठीक है हम लोग जो हमारी जो लाइफ स्टाइल है वो बहुत काउंट करता है कि हम क्योंकि काउच पोटैटोज बन चुके हैं हमारे हाथ में गैजेट होता है सुबह से शाम तक रात तक लेटे रहते हैं कि कंप्यूटर के आगे बैठे रहते हैं ऐसा ही है तो जब हम किसी जगह जाते हैं खाने में फर्ज को शादी में तो जाके इतनी लेट खाना खाते हैं आके सो जाते हैं तो एक तो ये कि कितना परसेंट इफेक्ट करता है लाइफस्टाइल दूसरी बात ये कि जो हम जो हमारे जो फूड है
हम जो इस तरह की फूड खा रहे हैं वो हमें कितना नुकसान करती है। और अगर देखें ना, मुझे तो नहीं पता कहाँ से कोई बहुत सारी प्योर चीजें नहीं मिल रही। एक तो ये कि उसमें सिलेक्शन ऑफ फूड हम कैसे करेंगे। तीसरी और आखिरी बात ये है मेरी बहन कि मुझे ये बताएं कि आजकल जो बहुत सारे जो आंटियां बाजियां टीवी पे आ रही हैं और वो बताती हैं रेमेडीज और अजीब अजीब किस्म की रेमेडी, और वो बिल्कुल क्वालिफाइड भी नहीं है, और जो है ना उनको लोग फॉलो 3 दिन में दुबले हो जाओगे, 4 दिन में दुबले हो जाओगे, ये ग्रीन टी पी लो, वो ग्रीन पी लो, तो क्या हमें उन्हें फॉलो करना चाहिए? ठीक है, यही आपके तीनों सवालात हमने नोट कर ली हैं। जैसे ही अभी हम निदा की तरफ जाते हैं वो आपके सारे सवालों का जवाब देती हैं। थैंक यू सो मच कॉल करने के लिए और इतने अच्छे क्वेश्चंस पूछने के लिए, क्योंकि वाकई में बहुत सारे प्रोग्राम्स में बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं कि आप अपना वेट ऐसे कम कर सकते हैं, इतने दिन में आप इतना कर सकते हैं, तो वो बड़े बड़े दावे भी होते हैं और मोस्टली वो ऐसे मशवरे ऐसे टोटके बता देते हैं कि जिससे इंसान की हेल्थ बहुत मुतासिर होती है और इंसान और बड़ी तरह से उसके साइड इफेक्ट्स नजर आते हैं बाद में। इस पर हम बात करते हैं खुगरानो कतुनखो डॉक्टर निदा मुंगसर मौजूदी अमदाइया है सवाल तो जवाब वर्कू फिलहाल आवक्शत प्रोग्राम की बड़ी शान दमीवल ब्रेक का वक्त हुआ जाता है, यह जाना कहीं भी मत, इधर ही रहना। सो ग्रानो कतुनखो खैर पख्तूनख्वा के सिर्फ और सिर्फ मौसरा उसे दिया। जी ग्रानो कतन को बखैर पख्तूनख्वा के ज़लबियात आस होता हर खले वाइमा मा तवाई परीशे मा सारा प्रोग्राम के दा डॉक्टर निदा अशरफ और मुंग सा ड्रीम का चेकम द जकी जकीम दासी खादी पट चला कसम डालता है वखा तो ग्रानो कतन को यह कॉल कराओ कराची ना वी चुकम द द्रे सवालात करी वो निदा ना स्पेशली जवाब लाजमी और की बिकॉज अगर द्रे सारे क्वेश्चन चुकम दिया अगर डेर इंपॉर्टेंट हो यो क्वेश्चन चुकम वाल वो जो मोस्टली चिकन मुरा सीजन इस्तेमाल हुआ चिकन फ्रूट्स थी या चिकन मुरा वेजिटेबल्स इस्तेमाल हो या चिकन में खुराक पारा डिफरेंट सीजन को तड़ू ना की मिलावट ढेर जाती बल अगर चिकन दा मुझे दा फ्रोजन फूड वर्थ हुआ दी चिकन में दे के हम डेढ़ से सीजन चाह फूड मतलब डेढ़ टाइम पारा सही बातें अगे पारा में इस्तेमाल की अगर दा परेशान ची दा से कम शे मुझे वाखलू कम फ्रूट्स आखलू या कम खुराक दा सीजना खपल डाइट के दूचे एटलीस्ट मुझे तो नुकसान दरा के मुझे हेल्थ वगैरह खई और स्पेशली चिकन शुगर पेशेंट या गरीबान में सर सो बिकॉज वाकई नहीं था मुझे मुल्क चिकन खबरों का मकाना नो हर शी की मिलावट था वो एटलीस्ट दा फ्रूट्स के या दा खुराक सीजन की मिलावट नो पका सिंग अच्छा सुगुरु का बाहर मुल्कों को मान इंसान में टैक्सेस बड़ी जाती हर सुबह खोल त चिकम दा खुराक सीजन थी अगर यो अरजान ढेर जाती बल अगो की मिलावट नहीं मतलब अगर खपल अवाम हेल्थ सर ले बने के जिंदगी सर ले आई मखामख के खुद ही कहना अगर स्टोर से चराच नहीं दा ऑर्गेनिक ते दा इनऑर्गेनिक ते दा नेचुरल सोर्सेस में दा मतलब कमर्शियल दा सीजन दी ओदी की दा सीजन एग्जैक्टली अगर खवाई क्लियर ही कहना प्राइस हम क्लियर उन कम चे कस्टमर दा का कम हिसाब सर आगे चल क्वाडी परिशा टोले ना पहला खबर खुदा दा कि जमुंग सिंग चे देकर दा क्वेश्चन को चमुंग सिंग दा को पहला को मुंग सरा उस दलते के पाकिस्तान के हम ता शेष तदे ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक मुंग सरा शिजुना राखल और क्लियरली मुंग ता आई मेंशन करी मार्केट्स के सुपरमार्केट्स के मजे स्पेशली जमुंग उस चिकम देनो दा से शॉप्स राजी दा से दगा राजी ब्रांड्स थी उस पर फूड के अगे ऑर्गेनिक फूड प्रोवाइड के बट ऑब्वियसली अगे एक्सपेंसिव थी मुंग चिकम देनो अगे ता इंपोर्ट मुंग लाई हेल्थ माने कॉम्प्रोमाइज को ब्रांडेड सूट माने ब्रांडेड शूज माने कॉम्प्रोमाइज न को देखिए शक तोले पहले आईफोन पर खपले गुर्दे खर्च ना चल खबर है ता तुम्हारे की खर्च जमा ममा डेर ज्यादा चिकमदन फोन न एलर्जिक था मोबाइल फोन्स ना अगर वे चिकल ना दा मोबाइल फोन रागले देनो जमा द जामनु के चिकमदा कन सानिश शानिश वो जका चाहिए तो बमख के सुमर मतलब यूनिवर्सिटी लाइफ के कॉलेज लाइफ के अगर वो दुमरा नेरी नेरी इलाकान गड जका चाहिए तो सुमर पैसे मिलावी के पॉकेट में नहीं मिलावी के वो माका फोन करी बिल्कुल यो फोन बल चिकम खपल इंसान खपल कपड़े शपड़े स्टेटस और जिन को जान तखावना यूनिवर्सिटी की जान खबर डेफिनेटली अगर के खपल पॉकेट में ढोला गदा सस्पेंड किनो खुराक हेल्थ और प्रायोरिटी पाते नशवा कना हेल्थ और प्रायोरिटी पाते नशवा नो दादी चीज हमेशा दा खबर हुकुम चिता तो चिकल सिंग मन स्टार्ट की गो रही कि सिंग बजट लगा को नगे के टॉप माने हेल्थ से ठीक शो सिंग चिया तास तखपल हेल्थ चेकअप्स थी रेगुलर आगा पकार दी आई न पस सब फूड के तास इन्वेस्टमेंट ठीक शो जका फूड के इन्वेस्टमेंट को लखपल जान के इन्वेस्टमेंट खोल दी ठीक शो आई द पारादारी प्लीज तास ऑर्गेनिक फूड चिकम दे आगा तासो ऑप्ट कवे बल खबरदार सिंग जरे विच मुक संग चूज कोनो चूज खबरदार च फ्रेश
ٹھیک شو فرش فوڈ فرش فروٹس فرش ویجیټیبلز تاسو دغه کوي. سیکنډلی بیا چې هغه تاسو فرش ویجیټیبلز یا فروټس تاسو واغشتل ګوره مونږ چې بسنګ فوډ سیفټي کې دغه نو هغه دار چې کله تاسو خپل دغه سلیکټ کوي ویجیټیبل سلیکټ کوي نو تاسو باغه ګوري چې چیرته هغه ډیمیج نه چیرته هغه سایډ نه لګیدلې نه وي ځکه چې هغه سایډ نه لګیدلې وي تاسو ته پته ده ویجیټیبل او فروټ داسې چې کې واټر کنټینټ زیات وي. ټیک شو هغه کې مایکروب زیات نه زیات زر هغه کې دغه کیږي کنه. او څنګه چې تاسو دغه کوي بل دا چې فروټس اینڈ ویجیټیبلز د 2 ورځې نه زیات والا کور ته مروړي. ٹھیک شو ہر 2 days بعد تاسو دوباره فروټس اینڈ ویجیټیبلز تھوڑی زیادہ ہم چنے د الگ بدا اردو کی خبروں کو یہ ہے بغریب غور سراروی کہ مطلب تھوڑا سا یحییٰ کو بھی سمجھ آ جائے. ندا نے کہا کہ جو بھی فروٹس اور سبزیاں ہوتی ہیں یحییٰ وہ 2 دن سے زیادہ والی گھر میں نہیں لانی چاہیے, نہیں رکھنی چاہیے. سیل کرتے ہیں مطلب ان کی 3-4 دن سے پڑی ہوتی باسی لیکن وہ سیل کرتے فریش صبح اس کے اوپر پانی ڈال کے وہ سیل کر رہے ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی تو یہ آپ کی صحت کے لیے بہت خطرناک وہ بھی نہیں ہے. اور جب آپ کوئی فروٹ یا ویجیٹیبل سلیکٹ کرتے ہیں خریدنے کے لیے تو آپ اس کو دیکھیں کہ اس پہ کوئی کٹ تو نہیں لگا ہوا, وہ کہیں سائڈ سے ڈیمیج تو نہیں ہے یا کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ فروٹس اینڈ ویجیٹیبل میں واٹر کنٹینٹ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اگر وہ تھوڑی سی بھی جگہ سے وہ ڈیمیج ہوتا ہے تو وہاں پہ مائکروب جو ہے وہ اپنی مطلب پینیٹریشن اسٹارٹ کر چکے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جب تک آپ اس کو گھر میں لے کر آتے ہیں آپ فریج میں رکھتے ہیں آپ اگلے دن یوز کرتے ہیں تو اچھا خاصا اس میں وہ پھیل چکا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے 2 دن سے زیادہ ویجیٹیبلز فرش فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز لایا کریں. آپ اسٹاک نہ لایا کریں, مہینے کا 1.5 مطلب ہاف منتھ کا کچھ لوگ لے آتے ہیں. تو ایک یہ ہے. دوسرا لوگ ایسے کرتے ہیں آج کل ڈفرینٹ جو بازار لگ رہے ہوتے ہیں اسلام آباد میں جا کے پورا مہینے کا سامان اٹھا کے لے آتے ہیں, حالانکہ یہ ٹھیک نہیں ہوتا. سبزی اور فروٹس تو آپ کو مطلب 1 ویک کے لیے لے کے آئیں فریش لے کے تب آپ ان کو رکھ سکتے ہو. ادروائز میرے خیال سے تو ڈیلی لانا زیادہ بہتر ہے. ہاں نہیں ڈیلی آیا جائے تو بیسٹ ہے. اگر آپ کریں تو جہاں پہ سنڈے مارکیٹ لگ رہا ہوتا ہے فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس کے لیے وہیں پہ وہ ہر ٹیوزڈے بھی لگتا ہے, ہر فرائیڈے بھی لگتا ہے اور پھر سنڈے, تو آپ بڑے ایزیلی اس چیز کو مینیج کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ کہ آپ جب کوئی میٹ یا میٹ پروڈکٹ لے کر آتے ہیں, کوئی بیف ہے مٹن ہے چکن ہے, وہ آپ 3 days سے زیادہ سٹور نہ کریں. ٹھیک ہے, ہم منتھ کا لا کے ایک ساتھ ہی سٹور کر رہے ہوتے ہیں, جس پہ ہم پہلے بھی کافی ڈیٹیل میں ڈسکشن کر چکے ہوتے ہیں کہ وہ جو فروزن ہے پھر ہم اس کو ڈیپ فراسٹ کرتے ہیں, کچھ جتنا ہمیں چاہیے ہوتا ہے وہ ہم لے لیتے ہیں, دوبارہ پھر ہم اس کو فریز کر رہے ہوتے ہیں. تو جو مائکروبز ہیں جو اس میں مائکرو آرگینزمز ہیں تو وہ اس میں گرو کر رہے ہوتے ہیں, وہ اتنے پھر بعد میں ڈینجرس ہوتا. تو بیسٹ یہ ہے کہ آپ 3 سے 4 دن کا لائیں یا میکسیمم 1 week کا ہم کہتے ہیں جو سیف ہے, جو فریز ہے, جو سیف یوز ہے میٹ کا یا میٹ پروڈکٹس کا, وہ 1 week کا ہے. آپ اس سے زیادہ نہ کریں. سیکنڈ ان کا کوشچن تھا کہ یہ جو فروزن آئٹمز آتے ہیں ریڈی ٹو کوک آئٹمز آتے ہیں, میں شروع سے اس کے بہت اگینسٹ ہوں اور میرے خیال سے ہم ہر شو میں اس کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں. سب سے پہلی بات اس میں یہ ہوتی ہے کہ ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اس میں جو گوشت یوز ہو رہا ہے, جو چکن یا مٹن یا بیف اس پہ یوز ہو رہا ہے, وہ صحیح جانور کا تھا یا وہ کسی بیمار جانور کا تھا یا وہ ایسا جانور جو مر چکا تھا. پھر اس کے بعد کیونکہ جب جانور مرتا ہے کسی ڈیزیز کسی بیماری کی وجہ سے ہی مرتا ہے. ٹھیک ہے, آپ اس میں وہ گوشت یوز ہو رہا ہے, تو پہلے تو یہ چیز کلیئر ہمیں. اچھا یہ بھی کیا جاتا ہے ندا لکدام لکھی کی چیز دغه زناور اس طبیعت خراب د ټمپریچر د مړی ګینو اعلی لیکن وہ به خرو مخرج دا سے ملال کرنا بیا کنسپشن دا غلط ہے. دا غلط ہے نا, هغه بیمار ده نو ډیفینټلی مرته په نقصان را کوي. بیا چې هغه بیمار دی نو هغه بیماری بیا انسان هم ډیفینټلی افیکټ کولی چې هغه زناور چې کوم دی هغه افیکټ کوي, نو هغه چې کوم انسان هغه خوري نو هغه هم افیکټ کوي کنه. ډیفینټلی هغه یو شی خو یو اوبویس خبره ده. نو مونږ ته پکار چې فروزن آیټم تاسو کور کې تا جوړوي کنه. نن سبا کور کې دا سه دغه هوم بزنسز هم وي چې کوم لیډیز کوي دا ریډي ټو کوک آیټمز او فروزن آیټمز, نو دا په لارج سکیل باندې چې دا پروډوس کیږي نو هغه ډیفینټلی عمده سه چې کوم دی میټ یوز کوي چې کوم ایکسپایرډ وي یا کوم زناور چې هغه مرشي سه ډیزیز وجه نه هغه استعمال کوي. بیا غي نه علاوه د کې دا خبره پریشه چې تاسو سوچو کوي چې یو فیکټری کې یو شی جوړیږي نو آی کې ډیر زیات ټایم لګي. ټیک شو, بیا کې ټرانسپورټیشن دی, بیا کې یو زیات نو هغه وجنه دی کې دی هغه شیلف لایف او فلیور انهانسمنټ لپاره پاکه کې ایډیټیوز او پریزرویټیوز اچي. اگین هغه چې کم دی نو شوګرز اینڈ سالټس پرفارم کوي. ټیک شو, نو هغه د وجنه هغه ماغه شانت نور ماغه ډینجرس وی خوراک کې. ټیک شو, حالانکه نن سبا چې یو ډیر کامن دغه چې څنګه ماشومان چې کومي کنه دا ډیر واړو ماشومان مطلب 1 year 1 and 14 سره ډیر زیات خوري. دا یو سټایل دی نن سبا کور کې چې ته ماشومان ته نیکټ ضرور ور کوي ایته.
ټیک شو خو دا د هغوی هیلث چې کوم دی ډېر خرابوي ځکه چې کله به موږ ته مخکې ډایبټیز چې کوم دی نن 10-15 years back به موږ ته ډایبټیز چې کوم دی 50 پلس کې کېدو 55 کې به کېدو 60 کې به اکثر خلکو ته ډایګنوز شو اوس 25-30 کې هم دی ځکه چې بچپن کې هغه شی ډسټرب شو هارمونز ډسټرب شو ځکه چې موږ سره هارمونز دي که نه هغه موږ سره دا ټول هر څه ریګولیټ کړي بچپن کې ډسټرب شو نو کوم ډیزیز چې به موږ ته 50-60 کې ډایګنوز کېږي او موږ ته 25-30 کې کېږي بالکل देखिए शक निश्ता चुका में मसले बावल इंसान चे बुढ़ापा बरातला जिसम कमजोर है नो डेफिनेटली बाकूवत मन मदाफत बम फसले का शिकार मैंने करो डेफिनेटली मसले बकी दे खने दा बल ये क्वेश्चन है वर्ल्ड ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो आगाज माम कला कला जरूर तासु पता कुछ मोस्टली डिफरेंट मॉर्निंग शोज के या डिफरेंट दास शोज ही चाहू के बिया डॉक्टर चिकम दासी नास्ती चिकम दा वेट कम वनो पारा वेट जाता वनो पारा दासी ट्रेनिंग जैसे सब अगो तो डाइट प्लान खई स्पेशली ऑनलाइन खुदा से सब मील्स हम खल को ता कोरून दा वरस्ते इशारा दा कता सो खुरून दिस ता सो फलान के डाइट की देसी दिसरा फलान के डाइट की देसी नो या दाव में लचे मतलब दावा से चिकम दा खलक मुर्तदा आंटियां चिकम डिफरेंट प्रोग्राम्स के नास्ती दा से टोट के शही दा से मुर्ता खबर कहीं नो दा आया कवल पकार दी कना अगो कहू ये दा पदे मन मुजरा जाहिरी खबर से हाथ मन खूब बढ़ी असर अचई नुजम का पदे मन लगराना वाचे छ वाकई दा कवल पकार दी या अवल खपल डॉक्टर ता या डाइटिशियन या न्यूट्रिशन तक पकार दी हाँ परिशे एज अ डाइटिशियन जो को दाशे बिल्कुल ना सपोर्ट कोम ठीक शो दा फीड डाइट से कीटो डाइट ते नन सब मतलब डे डिफरेंट डाइट्स अगर राजी कना दा शे चकम दे कना खल के पे टीवी शो के देश इस बारे के खबर है की بیا هغه خو یو ټایم پورې یو لیمیټډ ټاک دی تاسو کو هغې نه مخکې هغې نه وروسته به څه کېږي د هغې رزلټس به څه راځي لانګ رن کې به د هغې افیکټ شي هغې باندې کله هم څوک هم ډسکشن نه کوي دغه شانتې په ټي وي شوز کې دغه شانتې په یوټیوب چینلز باندې دی واړه واړه کیټو ډائٹ کې دا او کہ اس میں یہ کر لیں اتنے دن میں اتنا ویٹ کم شیم چې انسټنټ رزلټ ورکوي د هغې په لانګ رن کې نقصانات دي ٹھیک شو زر زر چاول ویٹ پر کم سی اگر ڈائٹ حوالے سر اغ بشات ابھی اگے سائیڈ افیکٹس اگے لازمی چکم دے کنا اگے لانگ رن کے داغے سائیڈ افیکٹس شادی بلا خبر ہے دادا ڈائٹیشین اور نیوٹریشنسٹ چکم دی اگے کار صرف ویٹ گین اینڈ ویٹ لاس نہ دے ما ته چکلا پیشنٹ راضی مجھے دا کنا اگا پرابلم ایز ویٹ گین زکلا ګورم هم نه زکه چې ویٹ گین د سوجه نه کیږي تکه هغه انډرلاین کاز قتل پکار دي چې بھائی ویٹ گین ولې دی ٹھیک شو لازمی د پیشنٹ سے ایشو وي سبل هیلث ایشو رواني چې د هغه سایډ افیکټ دا ویٹ گین راځي ٹھیک شو ډیر کم داسې خلک مونږ ته راځي چې هغه مرام شغي صفا خبره کوي چې ډاکټر صاحب زه فزیکل موومنٹ میں بالکل نشتا زه خپل خوراک باندې کنټرول بالکل هم نشم کولی اور بس ماته لکه دای چې زه دغه خورم هغه کې موږ سره هارمونل امبیلنس راځي ٹھیک شو سټرس انزایټي راځي څه خلک سټرس چې انډیوسډ ایټینګ کوي مطلب هغه نه پويږي هغه اوږي هم نه دا کم سټرس دا ما ترا کو ځل خوراک شکاک سٹارټ کوم بیکاز زه خوراک چې کله ما ته سټرس یې کوي نه دا دو درې ورځې وزه خوراک بالکل نه کوم عجیب غوندې صورتحال به خوب هم ناراضي خاموش به ما خوراک تو کمال زړه کې خلک ډېر سات خوراک بچي دا کم سټرس دی یار نو پریشا څه خلک داسي کنه چې هغه خپل سټرس ته یا څه پرابلم دی هغه فیس کوي کله چې هغه فیس کوي کنه نو هغه کنټینیوسلی هغه شي باره کې سوچ کوي چې دا څه به شي دا به داسې مطلب څه هغه اینډ دغه راویستلو نو داسې انسان چې کوم نو هغه اکثر هر شي من کنسنټریشن دغه لوز شي باقي د خپل هغه پرابلم د علاوه چې کوم شی دی هغه فوډ هم هغې کې راشي څه خلک داسې چې هغه خپل پرابلم سټرس یا دغه چې کوم دی ایشو دی هغه فیس کولی نه شي ټیک شو چې هغه نشي فیس کولی نو هغه بیا خپل مایند ډایورټ نه کنټینیوسلی فوډ کې یا اوده کېدو کې یا دغه شانتې شیزونو کې بیا خپل هغه مایند دغه کوي ځکه چې هغه فیس کوي نه چې څنګه هغې باره کې سوچ کوي د هغه انزایټي ټریګر کېږي هغه خپل هغه شیز نه مایند ډایورټ کولو دپاره هر یو شیز کې مایند لګوي خو خپل پرابلم ته نه لګوي اکثر داسې کسان چې موږ سره کوي نو هغوی بیا یا اوور سلیپ خپل ریګولر د روټین نه زیات چې کوم دی نو د هغې اوده کېدل وي یا بیا هغوی سټرس ایټینګ ډېر زیات کوي ټیک شو څنګه چې دی کالر خبره کوله چې هغوی وایي چې دا سپیسیفک ډایټ ګورئ مونږ چې کله یو ډایټ زه به تاسو ته اګزامپل خپل یو پیشنټ درکړم ټیک شو ما ته زما یوه پیشنټ راغلی وه شي واز 126 kgs ٹھیک شو 126 kg د هغې ویټ او هغه ما ته دې ته راغلی وه چې زه ګیسټریک سلیف کول غواړم دا کوم چې سټمک سرجریز چې راځي ټیک شو سټمک هغې کې هاف کټ کړي 70% 50% نو هغې چې تاسو ما ته پری اپریټیو کیر وایي ٹھیک شو نو ما هغې ته چې ته ولې کټ کړې هغې زما ویټ نه کمیږي او دا مطلب آلموسټ 9 years 10 years نه زما دغه ویټ تو سیوا کېږي ما وی ته ما ته یو منټ راکړه مونږ په ډایټ سره ټرای کړو که مونږ ډایټ سره
چې ټارګټ مو اچیو کو او نو صحیح ده کنه نو بس بالکل یو کین گو فار اٹ هغه ما ته وای چې خاصه صحیح شو هغه پیشنټ زمان نن 126 نواله نو هغه ویټ نن په 90 باندې سټک ته ټیک شنو دا پورا لوی جرنی ده نو موږ چې کله څومره پریشي جرنی کې موږ د ویټ لاس جرنی کې زون هغه کې کم سے کم موږ سره 2 ټایمز پلاټیو راځي ټیک شو هغه کې صحیح چې موږ سره ویټ سټک شي ټیک شو نه کوزيږي 1 month 2 month even 3 months موږ سره راځي چې ویټ سټک ته ٹھیک شو په سکیل باندې ویټ هغه سپیسیفیک کیجز چې هغه وخت کمرارو هغه نه کمیږي ټیک شو نو هغه کې موږ سره دا مسله انچز خو د پیشنټ روان یا انچز کمیږي خو ولې چې هغه کیجز نه کمیږي نو پیشنټ په ټینشن کې وي دا موږ سره ویټ لاس جرنی کې کم سے کم 2 ځله ضرور راځي دا پلاټیو ماتولو د پاره موږ اکثر سره ډایټ انټروډیوس کوو هغه کې موږ سره کیټو ډایټ راشي یا کم قسم تم ډایټ هغه وخت چې پیشنټ ته کم سوټ کوي دا موږ ورکو دا موږ شارټ ټرم د پاره ورکو لکه زه میکسیمم خپل پیشنټ د 2 ویکس لپاره ورکم ٹھیک شو کیټو कि दागा वापस वेट लॉस शुरू शी 2 मंथ हम कही यार इससे मुझे बड़ा फर्क पड़ रहा है 6 मंथ्स खल का मैं 2 मंथ और कर लूंगी मुझे तो बहुत अच्छा फर्क पड़ रहा है खलक भी अलग गया दिखा ना मुसलसल भी जारी साथी हालांकि दाखा नहीं आई ना बिल्कुल दे हेल्थ दगा राजी कने तास तमाम चीज 2 वीक्स पर अपल पेशेंट एडवाइस कम ठीक शो चला कम दा सॉरी टू कट यू ने दा चला कम ऑनलाइन 2 मील रस्ते दा माता लगी पता सफाई बा न भाई बिकॉज़ दूरा मिकदार की 2 जोड़ी और खल को ते रस्ते नो वी लिखी की कुछ दा डेढ़ सफाई हर शे ख्याल डाइटिशियन न कई परिशे डाइटिशियन या न्यूट्रिशनिस्ट न कई कम च सर्टिफाइड का सी चाची जो 2 मंथ्स 3 मंथ्स कोर्स करे दे द डाइटिशियन या द न्यूट्रिशन नो आगा बया ऑनलाइन हम दास दागा के दास वीडियोस हम जोड़े दास मां बलर जो वीडियो कता YouTube मांदे ब्राइडल वेट लॉस 1 month में 10 kg रिड्यूस करें या अल्लाह मतलब ब्राइड ते तदा शिफ्टिंग एडवाइस कोलेश है एग्जैक्टली द ब्राइडल सीजन दे उनका कब मुंग पति शिज मान दे खबर हम को वेडिंग सीजन दे बिल्कुल बिल्कुल वाले ना दा चिकम दे कने परि शखल का पति शिज मान दे सोच ने कि संग भयो ब्राइड ते दुमरा त 10 kg तो 10 kg जगह त पयो मंथ के रिड्यूस के नो डेफिनेटली ताकि त डेर लिमिटेड डाइट वर्के आगे त डेर से रिस्ट्रिक्ट करी दी ठीक शो ताकि त हर से रिस्ट्रिक्ट को सरा सरा द आगे बॉडी के डेफिशिएंसीज नहीं दिरा रवान बिल्कुल दस से दवले नहीं दिरा रवान खो लाजमी राज और यो जिने दवादन पस चिकम दे आके यो बल जर्नी स्टार्ट शी ओ यस ठीक शो आगे त नेक्स्ट पे कंसेप्शन हम कूल दी आगे त कना बया यो फैमिली जोड़ोल दी नो आगे तक के खुमुंग ताडो आगे त डेफिशिएंसीज वर कोल नहीं दी बिल्कुल दस ठीक शो नो प्लीज हेल्दी वेट लॉस ऑप्ट कोल पकारती द फेट डाइट्स कीटो डाइट्स द शॉर्ट टर्म द पारवी चिकला सिंग स्टा शर्मा द खपल पेशेंट जे करो को अगै सर 2 टाइम द प्लाटू शुराक लो आके के तमा एडवाइस को अखो आके के मके मा तो फौरन दा खबर को जमा हेयर फॉल स्टार्ट शो हां कीटो डाइट चिचा हम करे दे आगा पेशेंट तर हर जे के कागवी दागा दा मसले ही चाकता आगा प्लान अगर डाइट दौरान जगह कम हेयर लॉस हुई करना अगर थ्रू आउट द लाइफ अगर सर रवानी जगह 6 मंथ्स पर तक कीटो डाइट है बिल्कुल बिल्कुल नो मतलब दे मुझे डिस्कशन कंक्लूजन दाव बासु छे ऑनलाइन चकम दा खलक डिफरेंट चकम दा डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशन नास्ती 2 खबरों की फिलहाल कंफर्म के आप किससे कंसल्ट कर रहे हैं एग्जैक्टली ला पखवान चे पखपला सड़ी तक लग पकार दा खपल दा मसले मसाइल दा खपल अवल टेस्ट कवल पकार दी चार मां के सस डेफिशिएंसीज दी कम शय मां की मिकदार ज्यादा कम अवल से हम चे खपल डायरेक्टली डाइटिशियन या न्यूट्रिशन लग पकार दी चार जोस माता स हार्मोनल इंबैलेंस ता इश्यूज दी अवल टेस्ट कवल पकार दी डायरेक्टली द डाइट्स मान दे बिया मील ऑनलाइन रावस्तना बिया पता को चिता स प्रॉब्लम सरे एग्जैक्टली देखिए यो को ता दा जरूर गोरे चिता सु कम डाइटिशियन न्यूट्रिशनिस्ट तरवानी है ठीक शो दागे द रिकॉर्ड सरे दागे हिस्ट्री सरे दागे एजुकेशन सरे ठीक शो जका यो सर्टिफाइड डाइटिशियन यो पूरे डिग्री दा ठीक शो 5-6 इयर्स यो चकम दे 6 मंथ्स या 3 मंथ्स कोर्स है नो तासो खपल लॉजिकली सोच के जगह के बागे से कवर करी अब्बल ये बला खबर हम न ना गोर निदा अखो तासो सही खबरों को चक बस कवर करी मोस्टली दादा चे मतलब मोस्टली मुझे खलक कमली दा यूट्यूब सगूरी चे यारा यूट्यूब में दास शायद बिया चकना अगर सो की चे मतलब दागा से फॉलो कॉल पका दी खो अगर चकम यू कस नास त यूट्यूब मांदे अगो ता टोलो खलको हिस्ट्री निश्ता पता अब सिर्फ तासो सिम्पटम्स तो गोरी चार जनरल खबर है एग्जैक्टली जनरल खबर और तावल टेस्ट बनी है पता तावल चकम दस मसले मसाइल रवान दिया अब नहीं होता पता खैर नहीं हो बिल्कुल सही खबर दोखने निदा हाशी तलक तहकीक कवल पकार दी बल डॉक्टर्स चकम दी अगो तलक नावल चकम दा खबर टेस्ट हम कवल पकार दी और बल गानो कतन को दा चकम वक्ता दे वक्ता जम छोड़ के शादी ब्रेक टाइम शवे दे नुनिदा जम चवड़ा शान ब्रेक पा वक्त दमा वक्त देना पसपा गप सब लोगों ग्रानो कतन को वक्त शवे दे ओडे शान दमे वाल से तबल को मैं सिर्फ और सिर्फ मुंग सर हो से
जी ग्रानो कतन को प्रोग्राम के परीश यो जलबिया तास होता पखैर पख्तूनख्वा चे हर कले वही ग्रानो कतन को जकी लग याद खपल सूब चे डेर जात बिजी दजम चे जकी न बलग अपडेट खला रिकाज बे मास्टर प्रोग्राम के दो डेर खैस्ता खैस्ता मिलमनी दिनो आगो सर डिस्कशन सिलसिला लग उगदई नजम चे जकी न बलग जर जर अपडेट वलु नजकी दार तो तास वाल सूब तरकम जी पूरे वरसी दले जर जर आता बिल्कुल परीश नन शमा पखले कम मिक्स वेटर कम सूप जुड़ेगी सास मा खमो मीडियम फिल्म पखेगी बल देवन ता सूप खबर कम सूप फायदे में सारगम वेली और दे में टोटल दा सास मा खमो दा चिकन मीडियम फ्लेम बन लगों ते ग्रिल की वसंग दा वेल डन शी आगे न फस बा द दे कलर बा चेंज बे शी आगे न फस बा दा बा चॉप कम सब बद तकरीबन टोटल कम टाइम खबर कम टाइम फ्रेम दे बन लगी अगर 25 मिनट्स में नोर लगी अगर बस दा रेडी बस बस गार्निश पकम बा बड़े शौक बकम हां जबरदस्त मतलब टाइम लगता पके पके तो बिल्कुल एग्जैक्टली खामखा टाइम पिछता वाली चिकन दम डन शवने समझ को चिकन डन शी दादे ऑटो दा लाइट ब्राउन बे कलर बे चेंज शी और दादे खपल फ्रेगनेस बे जुड़ शी खपल टेस्ट बखोन राशी संग दा कलर चेंज इट्स मीन जोंगम चिकन दे अगर डन शी ओके डन नो मतलब ग्रानो कतन को सूप छोड़ी दोनों के लग टाइम पास दा को ओस देवा था ग्रानो कतन को डॉक्टर नेदा अशरफ खमोंग से स्टूडियो की मौजूदा अगो सर मा खबरा यो क्वेश्चन चकम द स्टिल ला पाता चकम डायबिटीज चकम पेशेंट्स थी अगो मतलब डाइट्स कवल पका दी आगा डेली रूटीन के आगा सो खरी सदा से सुन इस्तेमाल कीजिए एटलीस्ट वो शुगर लेवल दे हाई कीजिए ना शुगर दे चकम दागा मतलब नॉर्मली और बल अगो ता दा से कम चकम दा हेल्दी डाइट मतलब अगर किस सदा से खस जुना अडॉप्ट कवल पका दी डेली खपल मील के इस्तेमाल कवल पका दी एटलीस्ट आगा अगर फर्दर फ्यू शुगर से जाती की ना गाँव कतन को आगे हवाले सरा माँ सर बल दस मुझे मिलमनी स्टूडियो की ज्वाइन करी चेनन सबा मतलब खबरों का मनो सिंग वक्त तीरी क्यों खलक चकम ना मेकअप हवाले सरा कपड़ों हवाले सरा और डाइट हवाले सरा यू नो स्मार्ट तिशमा को खलक ढेर ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स कई पजान मांदी लग गया दी सरा मतलब इवन के खबर अब हुकूमत एस्थेटिक्स और निदा हमारा सर खपा बशीरा ना जिक्र तो खलक ढेर ज़्यादा ब्यूटी कॉन्शियस लेकर ना हर वक्त लगी जान माने सिंगार कवर पकारी इवन के लास्ट टाइम मावली से लगा दुल तक होने लग पफी आइज शिकना खलक कोई दाम रहता लड़ेगा दाम रहता लड़ेगा ढेर ज़्यादा खलक कॉन्शियस लग तो दे हवाले सर गरों का तुमको ढेर ज़्यादा सीजोना उसने सब मार्केट के रागली दी ढेर ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स खलक के ढेर ज़्यादा नई नई अपडेट्स सीजोना रागली दी नो राइट नाउ स्टूडियो के मादा से यू मिल में दावा सकड़े चे आगा दिलक दा माता डिटेल सरा तफसील सरा तो खिच आया दा सीजोना से दी और दा कवल पकार दी और करदी कवल पकार न पदे मने बखबरों से रखो खुदे वक्त स्टूडियो के मासरा प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट फायजा हैदर मौजूद राजी चगो तहर कले हुई सलीमा से वर्त हुई अब अगर सिर्फ पाकिस्तान की कार न कही अगर बाहर कनाडा के इनकार कभी नो डेफिनेटली अगर एक्सपोजर हम दे ज़ाता नो अगर सर्व मालूमात हम दे जाके नो एजुकेट करने के बाद लग मुंगता फ़ायदा मिला वशी वसरा अस्सलाम वालेकुम फ़ायज़ा कैसी हैं आप ठीक है वालेकुम अस्सलाम मैं ठीक हूँ आप कैसी हैं अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक तो हमने आपका जो है स्टार्ट मैंने ऐसे लिया मैंने कहा निदा मुझसे खफा हो जाएगी क्योंकि निदा ज़ाहिरी बात है आजकल लड़कियां बहुत कॉन्शियस हैं अपनी ब्यूटी को लेके स्किन को लेके बालों को लेके हर चीज़ को लेके तो मैंने कहा ज़रा से भी हम अगर आंखें हमारी पफी हो जाती हैं तो हम परेशान हो जाती हैं कि क्यों ऐसा हो गया पता नहीं मैंने क्या किया डार्क सर्कल क्यों पड़ गया तो बड़ा ज़्यादा इस चीज़ को लेके हम ना सोचते रहते हैं कॉन्शियस हो गए लोग एग्जैक्टली पर जाते रहते हैं डिफरेंट जी है वो स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाओ उसके पास जाओ उसके पास जाओ तो फ़ायज़ा फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको हम वेलकम करते हैं उसके बाद सवालों की भरमार आपकी तरफ आने वाली है लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच कि आपने अपनी रूटीन में हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला और उन मेरी सिस्टर्स के लिए मेरी दोस्तों के लिए हमारे देखने वालों के लिए जो कि इस वक्त बहुत सारी चीज़ों के बारे में वो मालूमात नहीं रखते जो आप देंगी आज सो फ़ायज़ा फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये बताओ कि आजकल की जो ये बच्चियाँ हैं जो बहुत यंग एज में बहुत कुछ अपने साथ कर रही हैं उनको क्या कहना चाहोगे पहले अगैन वही वाली बात है कि आई थिंक मैं हमेशा निदा से भी बात करती हूँ कि आई थिंक हमारे ब्यूटी स्टैंडर्ड्स इस वक्त इतने फेक हो चुके हैं और क्योंकि हमारी यंग लॉट जो है वो सोशल मीडिया इतना स्क्रॉल कर रही है कि उनको ना लाइक हर बंदे को लगता है कि हमें ऐसी आईब्रोज चाहिए ऐसी हमें लैशेस चाहिए हमें ऐसी स्किन चाहिए तो फर्स्टली अपनी रियलिटी चेक ज़रा बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप रियलिटी चेक करें सेकेंडली बिल्कुल इट्स नॉट बैड सब आई थिंक गर्ल्स में एक चीज़ है कि दे आर वेरी ब्यूटी कॉन्शियस लेकिन देख के आई थिंक हर बंदे की कोई लिमिटेशन होती है आप अपनी एज को देख के अपने ट्रीटमेंट्स लें आप
कुछ भी देख के मत करने लग जाए। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम ये है कि हम जो देखते हैं हम कर रहे हैं, मतलब जो कोई होम रेमेडी आ रही है या कोई से हम सुन रहे हैं, हम कहीं भी चले जाते हैं। इवन कि मेरी एक दोस्त है, वो कहती है जब मैं अपने बच्चों को ना कुछ खिलाती हूँ ना, फ्रूट्स वगैरह, तो जो केले के छिलके होते हैं मैं साथ साथ मलना शुरू कर देती हूँ ना, तो तुम भी क्या करो। मैंने कहा यार मेरे पास तो इतना फजूल टाइम नहीं कि मैं केले के छिलके मलती रहूँ। आपको कुत्ता कुछ छोड़ेगा तो एक तो ये मेरा कुत्ता लेके बीच में आ जाती है। अच्छा, मोस्टली मेरी फ्रेंड्स ऐसी हैं जो घर में जिस दिन छुट्टी का दिन होगा ना, टमाटर, हल्दी, पता नहीं शहद, इवन कि मेरी अपनी सिस्टर्स लगी रहती हैं। और मैं कहती हूँ यार एक टाइम होता है, जैसे निदा इस चीज़ से एग्री करेगी, एक टाइम है। फ़र्ज़ करें कि अगर फ्रेकल्स ज़्यादा हो गए तो उसके लिए करो ट्रीटमेंट, ज़रूरी है। अगर आपकी स्किन मतलब बहुत ज़्यादा मतलब वो ख़राब सी हो गई है, मतलब मसले हो गए, कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं, रिंकल्स आ रहे हैं, कुछ भी फाइनेंस, उसके लिए भी करो। लेकिन अगर आपकी स्किन ऑलरेडी फ्रेश है, सिर्फ आप थोड़ी सी सावली हैं या थोड़ा बहुत कलर आपका हल्का सा वो है, गोरा नहीं है, तो उस पर एक्सपेरिमेंट्स, ये हमने आज वाइटनिंग इंजेक्शन लगवाने हैं, ये हमने ये करना है, ये हमने वो करना है। परीक्षा, ये जो होम रेमेडीज है ना, ये जो होम रेमेडीज है, हम तो वो ऑर्गेनिक के चक्कर में कि हल्दी भी सेफ है, ये भी सब, बिल्कुल ये चीजें हर किसी की स्किन पे सूट भी नहीं कर रही होती, नहीं करती है, वो इरिटेशन दे रही होती है। जैसे बेसन, बेसन हर कोई यूज करता है अपनी स्किन पे, हर कोई, जिसके स्किन पे एक्ने हो वो कभी बेसन यूज ना करे। यार मुझे मुल्तानी मिट्टी करती है, जो वो कहते हैं सबसे अच्छी चीज होती है, मुझे वो भी मुझे ऐसा लगता है कि ना इसकी प्रॉपर एक स्टडी है। जैसा मेरी एक सर्टिफिकेशन जो मैंने कनाडा से की थी, वो स्किन प्रोडक्शन एंड फॉर्मुलेशन, स्किन प्रोडक्ट प्रोडक्शन एंड फॉर्मुलेशन। जो भी सारा हमारी क्रीम्स में, हमारे सीरम्स में चीज़ें मौजूद हैं, जिनको हम AHAs और BHAs कहते हैं, तो उनका प्रॉब्लम ये होता है कि देखिए वो सब किचन में मौजूद हैं, ये गलत नहीं है। टमाटर में आप देख लें, आप दूध में देख लें लैक्टिक एसिड है, बादाम में देख लें मंडालिक एसिड है, ये सारी वो चीज़ें जो हमें हमारे बड़े मशहूर और आजकल के बड़े सो कॉल्ड जो हमें इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं वो दे रही हैं। इट्स जस्ट हमें कॉन्सेंट्रेशन नहीं पता। फॉर एग्जाम्पल हमारी स्किन की बेस अल्कलाइन है, ठीक है, उस पर हम लीमू उठा के जब आप लगा रहे हैं, लेमन इज वेरी गुड, इट्स फुल ऑफ विटामिन सी, लेकिन वो लेमन फुली एसिडिक चीज है। आप जब उसको फेस के साथ लगाएं, आप उसको बैलेंस आउट करें ना, आपको अल्कलाइन बेस लेना, आप दूध के साथ लगा रहे हैं, दही के साथ लगा रहे हैं, या बेसन अगेन आपको सूट करता है, हमें पता नहीं है, हमने लगाना है तो डायरेक्ट फेस पे लगाए, वो उल्टा हमने टीवी पे देखा, उसको बड़ा असर हुआ, उसकी स्किन बड़ी अच्छी हो गई थी, उसने तो ये लगाया था, वो तो ये टोटका कर दिया, तो मैं भी कर लेती हूँ। अच्छा, मुझे ये जो आप लेमन की बात कर रहे हैं, मुझे ये भी लगता है, मतलब वो कहते हैं ना शहद में डाल के मुझे फील होना शुरू हो जाता है, अजीब से मुझे इरिटेशन, इचिंग शुरू हो जाती है। इसी तरह जो वो बता रही हैं कि मुल्तानी मिट्टी सबसे अच्छी होती है, मुझे वो तकलीफ देती है। बहुत सारी स्किन होती है, लेकिन हम उस चीज़ को नहीं देख रहे होते, बस वो टीवी पे देख लिया, उसने फलाने ये बताया, फलाना ही बताया ना, कि खुद थोड़ा बहुत आपको उस चीज़ के ऊपर रिसर्च करो, थोड़ी सी बंदे को पता होना चाहिए, मतलब डॉक्टर के पास पहले जाओ। आप ये कहती हैं, मेरे पास एक क्लाइंट आई, आई होप वो मेरा शो ना देखनी हो, तो उन्होंने मुझसे एक दफ़ा माइक्रो नीडलिंग कराई एंड देन शी वेंट बैक, और उसके बाद शी कॉन्टैक्टेड मी 2 महीने बाद, और उन्होंने मुझे कहा कि मैंने आपसे मिलना है, मेरा फेस बहुत ख़राब हो गया है। तो मैंने कहा आपका क्या? पता क्या चला कि उन्होंने पैसे बचाने के लिए जो माइक्रो नीडलिंग का सारा सामान था, और बड़ी पढ़ी लिखी खातून थी, वो कहीं बड़ी अच्छी जगह पे जॉब करी थी, उनने सारा सामान घर में मंगाया, और उन्होंने कहीं किसी लैब से जाके ब्लड विड्रॉ करा के उन्होंने अपनी माइक्रो नीडलिंग और PRP स्टार्ट की जी। और फिर उसके बाद जो उनके मुंह पे फ्रैकल्स हुए, बिकॉज मैंने उन्हें पूछा कि आपने इसको क्या, आपने इसका रखा था, इसकी डेप्थ क्या रखी थी, वो क्या होता है? मैंने कहा जो उसका पेन है। आपने कहा, मतलब आप सोचें इतना बड़ा, मैंने उनसे बोला, मैंने कहा आप नीडल वाला प्रोसीजर खुद कर रही हैं। Oh my God, तो हमारे, और पढ़ी लिखी खातून, मतलब और प्रॉपर, लाइक शी वाज़न्ट कि मैं बच्ची नहीं थी वो। तो जब हम लोग इस तरह करते हैं, फिर हम जाके कहेंगे जी अब इस मुंह को ठीक करें, तो फिर उसके बाद हम क्या करेंगे? नहीं, फिर उसको ठीक होने में बहुत टाइम लगता है, टाइम लगेगा। यही चीज पे हम लोग अभी डिस्कस भी कर रहे थे कि आप सेल्फ मेडिकेशन ना करें, सेल्फ ट्रीटमेंट ना करें, यूट्यूब देख के, कोई भी चीज देख के, आजकल तो प्लीज, क्योंकि आपको नहीं पता, आपको ये पता है कि माइक्रो नीडलिंग की मशीन है, आपको वो मिल गई है, आपको ये पता है कि ब्लड निकाल के उसको प्लाज्मा बना के, उसका एंगल क्या है, नीडल की लेंथ क्या रखनी है, किस हिसाब से रखना है, आपका स्किन के टाइप क्या है, और हम उस पर किस तरह से उस चीज को करेंगे, वो पूरी। हम वैसे खुद अगर घुसा दे कहीं पे गलत जगह पे लग भी जाए, देखिए पूरे फेस की एनाटॉमी है, आपको देखना आपका मसल किधर है, आपको देखना आपका फैट का है। हमने इस चीज को पढ़ा है तो किसी वजह से पढ़ा है। इसी तरह सेल्फ डायग्नोसिस हमारे पाकिस्तान में इतनी फेवरेट चीज़ है ना, जहाँ हमारे पास मोस्टली लोग आके कहेंगे हड्डियों में दर्द है, विटामिन D की कमी है, आपने टेस्ट करा है? नहीं।
मे बी आपको कोई अंडरलाइन कंडीशन है। हाँ। तो ये मेरा फ्रेकल्स है क्योंकि मैं फलां जगह पे शादी पे गई थी, मैंने फलां का मेकअप यूज़ किया था। और जब आप हिस्ट्री लेने पे तो आपको पता चलता है उनकी प्रेगनेंसी थी, उनका बेबी हुआ, उनके लेवल्स हार्मोनल अपसाइड डाउन थे। नहीं, आपको नहीं पता मैडम, मुझे पता है। ठीक है भाई। अच्छा, कुछ लोग एनीमिक भी होते हैं ना, कुछ को ये भी मसले बहुत रीजंस हो सकते हैं ना, लेकिन सेल्फ डायग्नोसिस हमारा और फिर हमारे डॉक्टर गूगल जो है वो तो खैर फायजा से बात करेंगे। फायजा, बहुत सारे सवालात मेरे माइंड में, बट मैं चाह रही थी कि एक्चुअली हम थोड़ा सा निदा से शुगर के हवाले से बात कर रहे थे। निदा जड़गिया लगदार तो वो शुगर चिकम पेशेंट्स थी अगो तो कम दा से डाइट डेली रूटीन के कवल पकार दी एटलीस्ट अगो तदा शुगर जाती दुलना लका यो हद पोरे कमी मतलब जात में की नुसरत दा से सब। हाँ परीक्षा यो खबर सख पल भी मुश्तरा जरूर खबर हुकुम छि प्लीज प्रेगनेंसी के चकला तासो दा टोल टेस्ट न कवई नु टाइम टू टाइम खपल लैब सरा डायबिटीज टेस्ट मस्ट कवई से कच गेस्टेशनल डायबिटीज न सब बहुत कॉमन दे और अक्सर चिकम फीमेल्स दी कई त पता न लगी। ठीक छो अगर लास्ट स्टेज के चकला कंडीशन या सिचुएशन डेर सीरियस छी अगर छि ब्या का टाइम के अस साइड अगर द पार छि दा टेस्ट कुन दा शुगर रा रवानी। ठीक छो दा खबर आ नु प्लीज दा जरूर कवई दुम तासो द डाइट बारे के तपोस कोनो तास सिंग मु शुरू के खबर को नो डायबिटीज पेशेंट ता सिर्फ दे खजोना दे चिनोना देना परहेज न दी कोल दे सरा सरा हर आग शेकम के कार्बोहाइड्रेट से आती। ठीक छो अगर के मुंग सरा राजी मैदा रूजे या डीप फ्राइड फूड या वड़ा महा दर तक कॉल करे तो सवात नजम चबल बागुई से खबर को। अस्सलाम वालेकुम महा। वालेकुम सलाम जी परीक्षा खान। सिंगे महा तबीयत खुदा ठीक ठाक एवन ये फिट फाट अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल परफेक्ट है मत खाए तबीयत खुदा अल्हम्दुलिल्लाह जी महा से क्वेश्चन ले रही सासु गुआम के रागल मिल मनो तदेर हर करे वायम मनाना जी मनाना खुशहाल हो से तो डॉक्टर निदान जमाया क्वेश्चन है जी जी सासु खैर टॉपिक हो डायबिटीज से जमाया स्किन रिलेटेड क्वेश्चन है ना इट्स ओके निदा हर सवाल जवाब वर्कवले जी सासु संग स्टार्ट के ओपनिंग में कौन है स्किन खबर काड़ा जी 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 बिल्कुल पागे के साथ में सन ब्लॉक करे सीधे सन ब्लॉक के समा पिंपल लाए पिंपल राजी पर स्किन मान दे जी जी हाँ मतलब ता स्किन ऑयली डेरी का ना ऑयली हम ना ले ड्राई हम ना ले ओपन पोस्ट पिंपल लाए हाँ निदा ऑयली नहीं बिया ड्राई महा निदा वही चिता सो ओपन पोस्ट ता पर स्किन मान दे ना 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 निश्ता ओके और एज सरे उम्र दे चोरा दा महा जी जमा उम्र 20 जब अपन मेडिकल स्टूडेंट है हाँ मेडिकल स्टूडेंट था मतलब दगम 22-23 की भाई ओके ओके सही रहा ठीक छो और तासु दा एक्नी दा इशू कलर आसिदे महा दा कलर आसिदे दा इशू जी 6-7 मंथ से 6-7 मंथ्स ना दादा जी हाँ ओके हाँ महा दाज निदा ना पता कौन तासु कॉल खवाने पारे जहान मनाना जी निदा जी रमाना थैंक यू जी थैंक यू ठीक छो दे माहा चसे क्वेश्चन छे एक्नी डेरा ज्यादा दा kana यस हाँ कि दे सब लोग दस कंपनी वाले समाज का कदी स्किन में सूट कई ना मे बी ना अगम दे बलदादे कना चकला कलम सर हार्मोनल इम्बैलेंस समराशि ठीक छो यो को हार्मोनल इम्बैलेंस में गदे अगा चकुल पकार ते चका सिंगर दे रवांदी सेकेंडली देश नवे प्रोडक्ट या से नवे क्रीम या से नवे फेस वॉश या मेकअप की से नवे शेड दास इस्तेमाल कम चली तो सूट करे न दे दुआ दा खबर है सेकेंडली सम टाइम द माशमानो दा रूटीन दुमरा ज्यादा बिजी शी चाकी सारा का प्रॉपर क्लींजिंग और प्रॉपर स्किन केयर चकम दे गन की कना नो दा खबर हम पे देखे दे कि कुछ ऑयल स्किन में के वो समाना दे ओपन पोर्स हम के निश्चित दे 6 to 7 मंथ्स दे नो या बस ये चेंज करे दे तो अगर सब खूब कंपनी वाला नहीं इस्तेमाल है मे बी सता से ना फर्स्ट को परीक्षा दाई छे दे कॉज द उगुरी छे दे सदा जका एक्नी केम डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्नीज वी और एक्नी चिकम दे मार्क प्रीदी ठीक छो या दे सिस्टिक एक्नी के हार्मोनल इम्बैलेंस है सिस्टिक एक्नी राजी ठीक छो दाके मेन एरिया दाजे दाके मेन दाके दल तक अगर राजी और अगर डेरा ज्यादा मतलब नॉर्मल पिंपल छिरे वन ई और सिस्टिक एक्नी दो द्रे पे योजे राखी जी मोस्टली और घाटा करा के नु पहले दादी त पकार छ खपल लाभ जो की खपल हार्मोन लगा चेक की सेकंड खपल प्रोडक्ट चेक की और थर्ड खपल स्किन सफाई मतलब प्रॉपर स्किन केयर सहारना सफाई को स्पेक चूडे की प्रॉपर खपल स्किन चिकम देनो अखा वॉश की और उतशी थर्ड खपल पिलो केस हाँ पिलो वाला पिलो कवर चिकम दे कना चागा दे सफावी अगर डे टाइम बाद अक्सर खल का बेडशीट चेंज चाहिए कना हां दा मा सरम दा से किदे से कछ मा पिलो मा दे मोस्टली मा चिकम दा डॉगी प्रोटी कना चाहिए नमु डायबिटिक पेशेंट बारे के खबर को ला नसिंग मुंगो छ प्लीज
कम चीज़ों च द मैदे ना या द ओन जुड़ेगी द अखेनम परहेज द डायबिटिक पेशेंट और कम डीप फ्राइड फूड च कम दे अखेनम परहेज द डायबिटिक पेशेंट्स त पकार दे जमंग नॉर्मल रोज के चकम रूटीन दे मुंग 3 टाइम खुराक को ब्रेकफास्ट लंच एंड डिनर ठीक छो डायबिटिक पेशेंट च कम दी अब स्पक टाइम खुराक के पदागे पोर्शन साइज बगोड़ के ठीक छो यानी ब्रेकफास्ट ना बाद स्नैक टाइम या लंच ना बाद इवनिंग स्नैक टाइम और ब्या डिनर ठीक छो दा और कम से कम 40 मिनट वॉक सही मतलब डेली लाजमी और इंडियन सभा च कम देनो विंटर्स दी सन दगम काफी खद मतलब देर गरम हम न दे नाखे के दई त पकार हर टाइम के कदई वॉक कई नाखे सर सर दई विटामिन डी स्किन थ्रू एब्जॉर्ब कीगी और अगर च कम देनो वॉक सुमर डायबिटिक पेशेंट ब्लड थीनी का ना नरे दुमरा दागर रीडिंग च देनो कम से कम राजे ठीक छो डायबिटिक रीडिंग नो प्लीज वाटर इनटेक कम जात का वल पकार दी वॉक का वल पकार दी बलगान को एंड फ्रूट्स द्रेव बजो न पसना हाँ मतलब दमा शाम 3 बजे यस डायबिटिक पेशेंट बदे फ्रूट द्रेव बजो न पस नाखले मतलब सहर की खोड़ेशी सहर के खोड़ेशी घर में पूरे लंच न पस इवन आगस्टेशी और प्लीज इवनिंग के दागे अवॉइड कई हाँ मतलब फ्रूट्स ग्रानो कतन को दजकम शुगर पेशेंट्स ये गो परने दाऊ वला च वॉक कवल डेली बेसिस माने मतलब फिजिकल एक्टिविटीज फुल लाइफ की लाजमी सातल पकार दी बल वाटर इनटेक जात का पकार दी फ्रूट्स च कम दी 3 बजे न पस दी खोड़ल पकार बल ग्रानो कतन का वला च मैदे और दावड़ो से सुना हम लग अवॉइड कवल पकार दी बल च कम की शुगर जाती आज से हम खुराक ने दी पकवल पकार नुदा तासो पारा खई और दिन बता सलक मतलब यो बल शब प्लीज परिशा मेंशन को जी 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 निदा जी वाय कम सब्जी मूंग डायबिटिक पेशेंट्स पारवा छदा डेरा खदा कम सब्जी चीज मका के दन ना उगावी की कहना नो आगा डायबिटिक पेशेंट्स रिस्ट्रिक्ट कई कम से कम इस्तेमाल सही आलू शलजम आलू शलजम कम इस्तेमाल पेपर दी कम इस्तेमाल खान उदा खुदा तो हर सब बंद कर पखाल को माने खैर नहीं हां ज्ञान कतन को प्रोग्राम के वक्त शवेदा यो बड़े शानदार मेवल थैंक यू सो मच निदा प्रोग्राम की शिरकत का होना पारा हमेशा ग्रहण कतन को निदा मुंग सरी उड़े मुफीद चिकम द मुर्द मशवरी रखी खलको ता अवेयरनेस रखी तासो जिक्र किन आई होप चता सब नहीं दावल सेगमेंट खलक दिली ग्रहण कतन को आखिरी बड़ा शानदार मद में वापस चतबक सिर्फ मुंग सरो से जी ग्रानो कतन को बगैर पख्तूनख्वा च पैरीशो से लिब्यातास तो हर खले ग्रानो कतन के प्रोग्राम के माजर फायजा हैदर मौजूद हुआ अगवी सर मुझे लेटेस्ट चिकम मेकअप वाले चिकम दी टेक्निक्स दी अगो सर खबर है तरीके वाले खूब ग्रानो कतन को ये क्वेश्चन में माइंड के हमेशा राजी च मोस्टली चिकम द डिफरेंट नन सबा मेकअप आर्टिस्ट हमस्ता या दिन दिन चिकम द डिफरेंट के मुझे एस्थेटिक्स क्लिनिक्स समझून आल तहम ना सुना फॉलो कीजिए और गसदी या ग्रानो कतन को मोस्टली खलक चिकम दी दा आईलैशेस वाले एक्सटेंशंस लगे या चिकम दा लिप कलर चेंज की या दिन अलावा नोन हम ट्रीटमेंट्स कहीं ग्रानो कतन को दी पारा दो टर्म्स इस्तेमाल का अब SPMU दा सब बला दा बते पता को मन फाइजा न च आया फाइजा दा सशेदा और दा बाकायदा इज द कवल पकार दी दे हम से डिग्री या पखपल से एक्सपेरिमेंट कवल च बिकॉज मोस्टली चिकम दी सैलून्स नहीं ब्यूटी सैलून्स आगे के हम दा से सुना कई खलक ग्रानो कतन को रजी फाइजा का सवाल को फाइजा मेरे ख्याल से आप समझ रहे हो कि मैंने क्या कहा कि इस पर मैं थोड़ा सा पूछना चाहूँगी कि ये SPMU एक्चुअली होता क्या है। मोस्टली कहा जाता है कि मेरे ये जो मैंने जो अपनी आईब्रोज का जो कलर किया हुआ है ये मैंने 6 मंथ के लिए किया हुआ है और ये परमानेंट कलर है लाइक इससे मैं फेस वॉश कर लूँ तो नहीं हटेगा। मोस्टली लोग जो हैं वो जो आईलैशेस की एक्सटेंशंस लगा लेते हैं वो कहते हैं जी हमारी परमानेंट लगी हुई है तो हमें अब लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आप ये कर लें। मतलब पहले तो मुझे बताओ कि एक्चुअल में ये होता क्या है, इसके लिए प्रॉपर हमें सीखना पड़ता है या आजकल तो जो आप देखो सैलून में मुख्तलिफ जो है ब्यूटिशियंस ये अप्लाई कर रही होती हैं और अजीब अजीब सी सूरत हाल चल रही होती है। बाद में वही आप वाली बात है कि फेस भी ख़राब हो जाता है, चीज़ें ख़राब हो जाती है, फिर उसके बाद कहा जाता है कि यार हमें तो ख़राब कर दिया गया तो इस बंदी ने मुझे मेरा फेस ख़राब किया। तो पहले तो थोड़ा सा इस पर आप रोशनी डालो कि असल में होता क्या है। SPMU का बेसिकली मतलब है सेमी परमानेंट मेकअप, ठीक है। तो मेकअप और सेमी परमानेंट मेकअप एक दो बड़ी डिफरेंट फील्ड्स हैं जी। कई दफ़ा मेरा भी सुना होता है कि मुझसे जब कोई पूछता था तो तुम्हारी क्या जो है वो स्पेशलाइजेशन है, तो मैं उनको जब बोलती थी ना तो वो सिर्फ मेकअप को उठाते थे और फिर मतलब उनको नहीं रियलाइज़ होता कि SPMU सेमी परमानेंट मेकअप और ये एक नॉर्मल मेकअप बड़ा डिफरेंट है। सेमी परमानेंट मेकअप जो है वो आप समझ लें एक एस्थेटिक्स का, एक कॉस्मेटोलॉजी का पार्ट है। जिस तरह हम एस्थेटिक प्रोसीजर्स करते हैं उसी तरह के प्रोसीजर है। बेसिकली क्या होता है, ये वो मेकअप प्रोसीजर्स हैं जो स्टे करते हैं ओवर 6 मंथ्स, ठीक है। जिसमें आपकी एक फाउंडेशन जिस तरह हम फेस पे करते हैं वो BB ग्लो है, लिप ब्लश है जो कि आपका
1 ईयर तक रहता है, आपकी माइक्रो ब्लेडिंग, आपके ऑम्ब्रे हैं, आपके लैश लिफ्ट हैं, लैश एक्सटेंशंस हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। ठीक है, हाँ, इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, लेकिन बस पाकिस्तान में भी लोगों को इतनी इसकी सेंस नहीं है। सेकेंडली मैं खुद जिस तरह मेरी सर्टिफिकेशन मैंने कनाडा से की, तो जब मैं पाकिस्तान आई और मुझे लोग कहते थे कि फ़लाँ सैलून में या फ़लाँ पार्लर में हो रहा है, तो ये इसी तरह जिस तरह आजकल आपको पता है सैलून पे हेयर ट्रांसप्लांट्स भी हो रहे हैं। तो वी नीड टू अंडरस्टैंड कि ये एक मेकअप आर्टिस्ट का काम नहीं है। सैलून में बोटॉक्स भी किए जा रहे हैं, लिप फिलर्स किए जा रहे हैं, और मैं बड़ी हैरान होती हूँ। अच्छा, एक दफ़ा मैं उनका नाम लेना चाहूँगी, मेरे पास आई थी एक मेकअप आर्टिस्ट थी प्रोफेशनल, उनके डिफरेंट ब्रांचेस थे पाकिस्तान में। शी सेड कि मैंने अभी मुख्तलिफ जो है वो डॉक्टर्स इस तरह से रखे हुए हैं जो कि स्किन के जो प्रोसीजर्स हैं वो करती हैं, अब मुझे खुद भी आती है। तो आई वाज लाइक, मैं थोड़ा सा कि आपको भी आती है, मतलब आपने प्रॉपर उसके बारे में पढ़ा है? नहीं, मैंने देखा बहुत ज़्यादा है, मुझे बहुत एक्सपीरियंस हो चुका है, मैं थोड़ा सा उस पर हो गई थी। तो ये इसके लिए मुझे लगता है प्रॉपर आपने भी पढ़ा होगा। देखिए, मैं हमेशा कहती हूँ कि अपनी डोमेन में, अपनी बाउंड्रीज में रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह जो मेरी बेसिक डिग्री थी वो निदा वाली थी, क्लिनिकल न्यूट्रिशन की। लेकिन उसके बाद जब मैंने एस्थेटिक्स किया, और मैंने मेडिकल एस्थेटिशियन भी हूँ मैं, लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट था कि मुझे पता हो मेरी बाउंड्री क्या है। मैं एक नॉन इन्वेजिव मेडिकल एस्थेटिशियन हूँ। हमें स्किन की 7 लेयर्स हैं, हमें एक जगह है, एक लेयर है, उससे ज़्यादा आगे जाना अलाउड नहीं है। मैं बोटॉक्स फिलर नहीं कर सकती हूँ। कनाडा में आप एक सर्टिफिकेशन करके कर सकते हो, पर पाकिस्तान में जब तक आप MBBS या BDS नहीं हो, आप नहीं कर सकते। अब मुझे सब बोलते हैं कि नहीं, तुम्हारी तो क्लिनिकल न्यूट्रिशन की डिग्री है और तुम सर्टिफाइड मेडिकल एस्थेटिशियन और SPME हो, आप क्यों ये बात कहती है? तो मैं कहती हूँ इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। मुझे पता है मेरी लिमिटेशन क्या। जब हम बाहर रहते हैं, हमें हमारी बाउंड्रीज बड़ी क्लियरली बता दी जाती है। हमें सिखाने से पहले ये बताया जाता है क्या नहीं करना, उसके बाद बताया जाता है क्या करना है। बिल्कुल। तो प्लीज़, मतलब ये बड़ा इंपॉर्टेंट, मैं हर अपने शो में जाके बोलती हूँ कि आप लोग स्किन प्रोसीजर, ये अपने जो SPMU के प्रोसीजर्स हैं, अपने कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स हैं, ये कराने सैलून में मत घुस जाएं कुछ पैसे बचाने के लिए। मुझे बहुत आता है कि फॉर एग्जाम्पल आप माइक्रो नीडलिंग 12,000 की करिए, फलान जगह पे तो 5,000 की हुई है। हाँ, ऐसे तो आपको अंडरस्टैंड करना है कि स्किन एनाटमी क्या है, कौन से आपके मसल हैं, कहाँ पर आपका फैट है, आपको कहाँ पर करना है, कहाँ पर नहीं करना। सही। और मतलब लोग खुद से, जैसे आपने बताया कि उसने खुद ही कर लिया, तो मैं तो उसमें बड़ा शौक हो गया। और फिर भी वो मुझे इंसिस्ट करी थी, मैं आऊँगी तो आप मुझे एक्सप्लेन मेरी मशीन देख के कर देना कैसे करना है। और मेरा ये है कि मैं बहुत फ्रेंडली हूँ अपनी सारे क्लाइंटल के साथ, तो मैं उनको बड़े तरीके से समझाने की कोशिश करी थी कि ऐसे नहीं हो सकता, आपको अंडरस्टैंड करना है। मैं आपको कैसे, नहीं यार तुम बता दो ना, ठीक है। अच्छा, ये वैसे बड़ा होता है। अच्छा, एक चीज़ और भी है फ़ायज़ा, आपने शायद नोटिस ना किया, वो लड़कियां आजकल ये जो लेज़र है, ये छोटी छोटी सी जो मशीनें होती हैं, ऑनलाइन ऑर्डर करवा के खुद ही फिर लगी रहती है, ये भी क्या स्किन के लिए ठीक होती है? बिल्कुल। देखिए, जो लेज़र हेयर रिमूवल है ना, इट्स अ वेरी गुड टेक्निक, मतलब एक बड़ी अच्छा प्रोसीजर है। लेकिन आप 16 साल से पहले ये प्रोसीजर नहीं कर सकते हो। जिस तरह मेरी बहन है और मैं चाहती हूँ मैं उसका स्टार्ट कराऊँ, बट वो 13 साल की है, तो मैं नहीं उसका करी। 16 ईयर्स के बाद आप स्टार्ट करते हो, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि जो आजकल मैं देख रही हूँ लोगों के पास ये IPL और हैंड मशीन्स हैं, बिल्कुल आपको अंडरस्टैंड करना है कि उनकी रेडियो फ्रिक्वेंसी इतनी है ही नहीं, वो इतना इफेक्टिव है ही नहीं। आप लाख रुपए की, 1.5 लाख की वो मशीन आप वो ले रहे हैं, इससे बेहतर आप इतने में आप 8 अपने सेशंस करा लें। और यकीन करें, मतलब वही वाली बात आती है, लोग लेकिन स्टिल लेते हैं, बिल्कुल उसकी इतनी है ही नहीं। आप देखें, जो एक मशीन है जिसका वेट कम से कम 30 किलो मशीन है, आप उसके कंपैरिजन में 1/2 kg का एक इंस्ट्रूमेंट हाथ में पकड़ के अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो इक्वली बेनिफिशियल होगा, तो दैट्स नॉट पॉसिबल। ओके, मतलब ये चीज़ जो वो कर रहे हैं, वो कहते हैं नहीं ये बड़ा अच्छा होता है, बड़ा इफेक्टिव है, हमें तो जल्दी फ़र्क पड़ता है, देखो कहीं भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, बैग में भी रख सकते हैं। खैर, इसको भी कर लेते हैं। अच्छा, एक चीज़ जो मैंने बहुत ज़्यादा देखी है, मोस्टली लड़कियां जो हैं वो आईलैशेस की एक्सटेंशंस लगा लेती हैं, उसके बाद वो रोना रोती रहती हैं कि मेरी तो अपनी सारी ख़राब हो गई है, ये करनी ही नहीं चाहिए, ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ होती है, पता नहीं कहाँ के बाल लगा देते हैं आँखों में, तो मेरी आँखों में इन्फेक्शन भी हो गया, दाने आ गए, आंसू आते हैं, एलर्जी हो गई है। तो इसका क्या वजह है? मतलब फ़ायदा अगर थोड़ा सा इसमें बताओ, क्योंकि मोस्टली जितनी मेरी फ्रेंड्स हैं, इवन कि मेरी जो कोलीग्स हैं, एंकर पर्सन है, उनको भी ये प्रॉब्लम है। चीज़ कि नहीं यार, दाने आ गए, अपने बाल तो ख़त्म ही हो गए। सो ये क्या मतलब, इसके भी कुछ हम इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं या ठीक नहीं है? बेसिकली लैश एक्सटेंशन एक बहुत अच्छा प्रोसीजर है। देखिए, आप फुल ऑन रेडी हैं, अगर जिस तरह आप लोगों की फील्ड है या जिस तरह हमारा काम है, हमारा डेली पे क्लाइंटल बेस्ड है काम है,
आपने एक लैश एक्सटेंशन करा ली, यूर गुड फॉर अनदर 3 हफ्ते 4 हफ्ते। आपको ऑलमोस्ट आई मेकअप की जरूरत ही नहीं इतनी पड़ी होती है। आप थोड़ा बहुत अपना फाउंडेशन करो, अपना ब्लश ऑन करो, आप रेडी हो। प्रॉब्लम क्या होती है कि देखिए, मैं फिर कहती हूँ, जब आप कराने जा रहे हो आपको मेक श्योर करना है बंदा सर्टिफाइड हो। हमारे लिए अगैन कनाडा में बहुत इंपॉर्टेंट था सर्टिफिकेशन। इसका एक प्रोसीजर है। मैं आपको अगर एक जल्द क्विक सा प्रोसीजर बताऊँ, आपकी हमारी एक आंख पे तकरीबन 200 से 250 से 300 लैशेस होती हैं। हर बंदे की वेरी करती है। मेरी अपनी आई लैशेस जनरली कम है, आपकी शायद मुझसे ज़्यादा है, तो हर बंदे के अपने डिपेंड करता है। बिल्कुल ऐसा। बेसिकली एक्सटेंशन एक आपके अपने बाल के ऊपर आपका एक बाल लगता है। अच्छा। हम आपका हमारे फोर्सेप्स जो होते हैं, जो सर्जरी में यूज़ होते हैं, उस तरह के हमारे टूल्स होते हैं जिससे हम आपकी लैशेस अलहदा करते हैं और हमें एक बाल निकालना है। उस एक बाल के ऊपर हम सिंथेटिक हेयर, ह्यूमन हेयर नहीं होता। वर्ल्ड में अब यूज़ हो रहे हैं मिंक हेयर, लेकिन बिकॉज पाकिस्तान में हलाल हराम का इशू है, अगर आप रियल ह्यूमन या एनिमल हेयर यूज़ करेंगे तो वो हराम होगा। तो वैसे भी वो बहुत रेयर यूज़ होता है, बहुत कंट्रीज़ में है, लेकिन इट्स वेरी एक्सपेंसिव। नॉर्मली सिंथेटिक हेयर एक फाइबर से बना हुआ बाल है जी, जो आपके उसके ऊपर लगता है। जो सैलून्स में हो रहा है और इधर हो रहा है, वो क्या करते हैं, वो लोग इतनी मेहनत ही नहीं करते कि वो आइसोलेशन करें, आपके इतने 300 बालों में से एक बाल निकालें। वो 6 बाल सामने आए हैं, उस पर लगा दिया है, उसके ऊपर लगा दिया है, दबादब लगा रहे हैं, लेयर्स लगा रहे हैं। जब तो वो बोलती है ना कि जरा थिक करो थिक करो, देखिए जब थिक होता है उसका प्रोसीजर होता है। अगर मैंने इसके ऊपर थिक लगानी है तो ये मेरी अपनी लैश है, तो उसके ऊपर मैं बंच ऑफ हेयर लगाऊंगी, वो थिक होगा। थिक का मतलब ये नहीं है कि आपने गुच्छा उठाया और अपनी, बिकॉज होता क्या है, जब आपके 2 हफ्ते गुजरते हैं, आपकी अपनी हेयर की ग्रोथ होती है, तो ये आगे आते जाते हैं, आगे आते ये आपकी अपनी लैश पे वेट डालते हैं और फिर आप डिस्टर्ब हो रहे हो, आप वेट डालते हैं, आगे पीछे होते हैं, और फिर आपकी अपनी लैश टूट जाती है। तो लोगों को ये सेंस ही नहीं है, ठीक है। लोग कहेंगे, मुझे कॉल्स आती है, मैंने अपने रेट्स बहुत मिनिमल रखे हुए हैं, तो मुझे कॉल आएगी फलां जगह पे तो 1500 की हो रही है। तो आपको अंडरस्टैंड करना है 1500 का तो सामान भी नहीं है, तो जहां से आप करा रहे हो, अगर वो 1500 की आपकी लैशेस कर रहे हैं तो वो 200-300 ज्यादा का सामान ही नहीं यूज करा। आप अपनी आई के साथ, आंख आप देखें ना वाइटल पार्ट है आपकी बॉडी का, आप उसके साथ एक्सपेरिमेंट नहीं। सेकंड एक और चीज है रिमूवल। लोगों को पता ही नहीं है लैशेस रिमूव करानी होती है। लोग कहते हैं हमने लगा ली है फिर लगी रहेंगी, ऐसे नहीं होता। आपको 3rd वीक में रीफिल कराना है, या आपको उसके बाद जो है वो आके इनको रिमूव कराना है। जो भी एस्थेटिक प्रोसीजर है, वो फिलर हो, वो बोटॉक्स हो, वो माइक्रो नीडलिंग हो, उनको मेंटेनेंस सेशन चाहिए। आपको अंडरस्टैंड करना है, आपको अपने प्रैक्टिशनर के साथ, अपने मेडिकल एस्थेटिशियन के साथ इन कांटेक्ट रहना है। जब आपका प्रोसीजर हो भी जाए, आप उसको मैसेज करो। मैं तो अपने क्लाइंट्स को खुद मैसेज करती हूँ 3rd वीक पे कि मतलब क्या है, आप लोग रिमूवल के लिए नहीं आए हैं, आप लोग क्या कर रहे हैं। ओके। और अच्छा ये होता है कि मुझे तो बड़ा अच्छा असर पड़ा है, बस ठीक है, मैं अब चल रहा है, बस जब तक चल रहा है चलने देती हूँ ना, लैशेज अब अच्छी लग रही हैं, तो बस ये शादी भी गुजार लूँगी, फलां इवेंट भी गुजार लूँगी, उसके बाद देखते हैं क्या करना है। खैर एनी हाउ, ये इतना लंबा टॉपिक है और मैं चाह रही हूँ कि मेरे पास फ़ायज़ा दोबारा आए। फ़ायज़ा, मैं तो कहती हूँ पूरा 1.5 घंटा इस पे हम बात कर सकते हैं, बिकॉज बहुत सारे ऐसे जो ट्रीटमेंट्स हैं जो अभी बहुत सारी ख़वातीन करवा रही हैं और उनसे बाद में प्रॉब्लम्स भी हो रही हैं, लेकिन उनको असल में पता नहीं है कि वजह क्या है। तो थैंक यू सो मच फ़ायज़ा आने के लिए। मैं रिक्वेस्ट करूँ कि आप नेक्स्ट मंडे हमें फिर ज्वाइन करें, बिकॉज टाइम थोड़ा कम है, लेकिन मैं चाहूँगी फ़ायज़ा दोबारा आए। गानों के तुनको फ़ायज़ा चकम में खबर के प्लीज़ गौर सरदा माइंड की केदल पका दीजिए, बिकॉज दो पर प्रॉपर द सैलून्स तमजो, द मेकअप आर्टिस्ट तमजो, द प्रॉपर डॉक्टर्स तखबर तवजो चकम द बाकायदा स्किन ट्रीटमेंट्स का वो तब पता ही नोज़ा की डिश आउट दिख जर जमातो खैज़ा की टाइम बिल्कुल परिचय जिन का शाम पकले के पखले कर दा स्पेशली मिक्स वेजिटेबल सूप तासो माखम तैयार शवे दा और तासो खामखा कोर के ट्राई करे। थैंक यू सो मच ज़की नौर मज़ेदार सूप पर। थैंक यू सो मच फ़ायज़ा प्रोग्राम में शिरकत के लिए। गानों को तुमको उस वक्त शवेदा इजाज़त अक्सर पारा इंशाल्लाह सरबिया मुलाकात की सबा पूरी माता फ़ायज़ा था ज़की तटो तो राखो इज़्ज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।